बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आप लोगों को आवाज और स्लाइड्स नजर आ रही हैं? जी सर, अस्सलाम वालेकुम। आवाज और स्लाइड दोनों आ रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। आइए शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन। और कुरान समझें आसान तरीके से, कोर्स 5। और आज हमने पढ़ना है सफ़ा नंबर 18, इशारा ए और बी इंशाअल्लाह। तो हम कोर्स 2 में हमने पहले 5 पेजेस पढ़े थे, जिसमें हिदायत और मुखातबीन हिदायत की बात हुई और आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा। कोर्स 3 में हमने दूसरे 5 पेजेस पढ़े, जहाँ बनी इसराइल के हालात और वाक़यात थे। और कोर्स 4 में भी हमने 5 पेजेस पढ़े, जिसमें बनी इसराइल ही की बात थी। और कोर्स 5 में हम अब तक बनी इसराइल की बातें पढ़ रहे थे। आज से हम इंशाअल्लाह अज़ीज़ जो सफ़ात शुरू कर रहे हैं, उन सफ़ात में इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इमाम काबा वगैरह का तज़किरा इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे। हम बाएं हाथ की उंगलियों पर अपने जो है फिंगर टिप्स पर इशारात और पॉइंटर्स को याद कर रहे हैं। तो आज का 18वां सफ़ा और इसके जो इशारात हैं वो हैं, राजी ना हो यहूद व नसारा, बनी इसराइल याद करो नेमतें, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आजमाइश और कामयाबी, बैतुल्ला और शहर मक्का। तो इस तरह से हम इनको इस उंगली पर अपनी मिडिल फिंगर पे याद करेंगे। राजी ना हो यहूद व नसारा, बनी इसराइल याद करो नेमतें, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आजमाइश और कामयाबी, बैतुल्ला और शहर मक्का। राजी ना हो यहूद व नसारा, बनी इसराइल याद करो नेमतें, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आजमाइश और कामयाबी, बैतुल्ला और शहर मक्का। दो लफ्ज एक एक लफ्ज करके याद करेंगे। राजी बनी इसराइल इब्राहीम अलैहिस्सलाम बैतुल्ला। राजी बनी इसराइल इब्राहीम अलैहिस्सलाम बैतुल्ला। राजी बनी इसराइल इब्राहीम अलैहिस्सलाम बैतुल्ला। अल्हम्दुलिल्लाह, पहला इशारा है। इससे पहले अल्लाह ताला ने अहले किताब के गलत कामों का तफसील से जिक्र किया, बनी इसराइल की हठधर्मियों का। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इस्लाम की तरफ दावत देने की बहुत कोशिश की। अब अल्लाह ताला फरमा रहा है कि वो आपकी कोशिशों से उस वक्त तक मुतमईन नहीं होंगे जब तक कि आप उनकी पैरवी न करने लग जाओ। तो इसलिए उनको राजी करना जरूरी नहीं है, आपके जिम्मे सिर्फ उन तक पैगाम पहुंचा देना है। असबाब क्या हैं जी? कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इस्लाम की दावत देने की बेहतर से बेहतर कोशिश की। अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि वो लोग उस वक़्त तक खुश नहीं होंगे जब तक कि आप उनकी पैरवी न करें। और सच्ची हिदायत सिर्फ अल्लाह ही की तरफ से है और हमें इसको मजबूती से थामे रखना चाहिए। हमें कुरान की तिलावत दुरुस्त अंदाज में करनी चाहिए और इसको पढ़ना और इसकी तालीमात पर अमल करना चाहिए। नए अल्फाज हमारे पास सिर्फ 2 आ रहे हैं अब तक, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं तिलावत के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलन तर्दा अन्कल यहूद वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम कुल इन्न हुदल्लाहि हुवल हुदा वलइन इत्तबअत अहवाअहुम बअदल्लज़ी जाअक मिनल इल्मि मा लक मिनल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर।
सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और हरगिज़ राज़ी न होंगे आपसे यहूदी और नसारा जब तक कि आप पैरवी न करें उनके दीन की। आप कह दें बेशक अल्लाह की हिदायत वही हिदायत है, और अगर आपने पैरवी की उनकी ख्वाहिशात की इसके बाद जो आपके पास आ गया है इल्म, तो आपके लिए नहीं होगा अल्लाह से कोई हिमायत करने वाला और ना मददगार। लफ्जी तर्जुमा वलन तरदा, वलन तरदा, तो वाव है एक हर्फ, और लन नसब के लिए जो फेल को नसब वाली हालत में लाता है, और तरदा, तो ये तरदा फेल मुदारे था, रदिया यरदा से तरदा, और ये अंत तरदा है या हिया तरदा, इस पे हम बाद में बात करते हैं। और लेकिन चूंकि इसके आखिर में कमजोर हर्फ है तो इसके आखिर का जबर हमें नजर नहीं आ रहा है। ये हमें इससे पहले जो लगा हुआ हर्फ लन है, इसको देखते हुए हमें ये पता चल जाएगा कि ये नसब वाली फॉर्म में है, लेकिन चूंकि आखिर में खड़ी जबर आ रही है तो दोनों सूरतों में एक ही तरह पढ़ा जाता है, इसलिए जाहिरी तौर पर हमें नजर नहीं आ रहा। तो लन तरदा हरगिज राजी न होंगे, अनका आपसे, अल यहूदू यहूदियुन की जमा अल यहूद, वलन नसारा नसरानियुन की जमा अन नसारा, हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम। यहाँ पर एक नया लफ्ज आया हुआ है तत्तबिअ, वैसे अगर देखा जाए तो ये नया नहीं है, लेकिन चूंकि हमने इस तरीके से बाकायदा प्रैक्टिस नहीं की तो इस हिसाब से हम इसको नया लेते हैं। तो इसकी 2 दफा दोहराएं इस फिक्रे को मेरे साथ, हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, जब तक आप पैरवी न करें उनके दीन की, हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, जब तक कि आप पैरवी न करें उनके दीन की, उनकी मिल्लत की। कुल आप कहते हैं इन्ना बेशक हुदल्लाहि अल्लाह की हिदायत, हुवल हुदा वही हिदायत है, वला इन इत्तबअत अहवाअहुम, और अगर आपने पैरवी की उनकी ख्वाहिशात की, वला इन इत्तबअत अहवाअहुम, और अगर आपने पैरवी की उनकी ख्वाहिशात की, बादा बाद अल्लज़ी उसके जो, जाअका, 2 अल्फाज जाअका, वो आया आपके पास, क्या आया, मिनल इल्मी, इल्म में से, जो इल्म आपके पास आ चुका है, हिदायत आ चुकी है, उसके बाद अगर आपने उनकी ख्वाहिशों की पैरवी की तो क्या होगा, मा लका, नहीं है आपके लिए या नहीं होगा आपके लिए, मिनल्लाहि, अल्लाह से, यानी अल्लाह के मुकाबले में, मिन वलिय्यिन, कोई भी हिमायत करने वाला, वला नसीरिन, और ना ही कोई मददगार होगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सॉरी, यहूद और नसारा को इस्लाम की दावत देने की हर मुमकिन कोशिश करते थे। इसके बावजूद अक्सर लोगों ने और ख़ास तौर पर यहूद ने इस दावत पर कोई तवज्जो न दी सिवाय चंद लोगों के। तो अल्लाह ताला अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं कि वो लोग आपसे उस वक्त तक राजी नहीं होंगे जब तक कि आप इस्लाम से किनारा कशी न कर लें और उनके दीन की इत्तिबा न कर लें, यानी जैसा वो चाहते हैं उस वक्त तक वो खुश और राजी नहीं होंगे। तो उनकी इस तमन्ना के जवाब में अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये हुक्म दिया कि इन लोगों को बता दें कि सच्ची हिदायत तो सिर्फ अल्लाह ही की है, और यही वजह है कि तुम्हारी बावजूद इसके कि बड़ी तमन्ना है कि मैं तुम्हारी पैरवी करने लग जाऊं, लेकिन मैं तुम्हारी पैरवी नहीं कर सकता क्योंकि अल्लाह ने मुझे हिदायत अता फरमा दी है। तो हमारे लिए भी सबक है कि किसी को खुश करने की खातिर उसकी आरज़ू और तमन्ना को पूरा करने में लग जाना दर हकीकत अपने आप को हलाकत और खुदकुशी की तरफ धकेलने जैसा है, और ऐसा इंसान खुद भी हिदायत से दूर हो जाता है और अल्लाह की हिफाजत से भी महरूम हो जाता है। अगर हम इसको अपने ऊपर अप्लाई करके देखें तो हम लोग भी ऐसा ही कुछ तर्ज अमल हमें सुनने को मिलता है। हमारे आसपास कुछ लोग होते हैं
ہم ایک بات کو حق سمجھتے ہیں اور اس کے مطابق ہم عمل کرنا چاہتے ہیں، لیکن کچھ لوگوں کی خواہشات جو ہمارے سراؤنڈنگز میں پائے جاتے ہیں، ان لوگوں کو راضی کرنے کی غرض اور نیت سے ہم بعض اوقات حق کو چھوڑ کر جو ہے وہ کمزور باتوں کو اور غلط باتوں کو اپنا لیتے ہیں کہ چلو اس سے یہ خوش ہو جائیں گے۔ تو یاد رکھیے، کسی کو خوش کرنے کی خاطر اپنے جو ہم نے حق سمجھا ہے، حدیث میں ہے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، اللہ کی ناراضگی کے اندر مخلوق کی کوئی بھی اطاعت نہیں کی جائے گی۔ اگرچہ مخلوق کو خوش کرنے کا بھی حکم ہے اور حسن اخلاق کے ساتھ پیش آنا، یہ ساری چیزیں موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود ایک طرف اگر اللہ کا حکم ٹوٹ رہا ہے اور دوسری طرف مخلوق راضی ہو رہی ہے، تو ایسے موقع پر مخلوق کو راضی کرنے کی کوئی ویلیو نہیں ہے، بلکہ اللہ کا حکم زیادہ مقدم ہوگا۔ اللہ، ہم آپ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں اس معاملے کی سینسٹیوٹی کو اور سنگینی کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما، اور حق کو حق جان کر اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ترجمہ دیکھ لیجئے، لفظی ترجمے کی مشق کیجئے، میرے ساتھ ساتھ دہرائیں۔ وَلَن تَرْضَى، اور ہرگز راضی نہ ہوں گے، عَنْکَ، آپ سے، الیہود ولا النصارى، یہودی اور نہ نصارہ، حتی تتبع، جب تک کہ آپ پیروی نہ کریں، ملتہم، ان کے دین کی، ان کے ملت کی، قل، آپ کہہ دیں، ان ھدی اللہ، بے شک اللہ کی ہدایت، ھو الھدی، وہی ہدایت ہے، وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ، اور اگر آپ نے پیروی کی ان کی خواہشات کی، بعد الذی جاءک، بعد اس کے جو آیا آپ کے پاس، من العلم، علم میں سے، ما لک، نہیں ہے آپ کے لیے، من اللہ، اللہ سے، اللہ کے مقابلے میں، من ولی، کوئی حمایت کرنے والا، ولا نصیر، اور نہ مددگار۔ الحمدللہ، ایک آیت مکمل ہوئی۔ دوسری آیت تلاوت سن لیجئے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون۔ صدق اللہ العظیم۔ نیا لفظ کوئی نہیں ہے، ہم ترجمہ دیکھیں گے فوراً۔ جنہیں ہم نے دی، وہ لوگ جنہیں ہم نے دی کتاب، وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں ایسا جیسا کہ اس کی تلاوت کرنے کا حق ہے، اور وہی لوگ ایمان رکھتے ہیں اس پر، یعنی اس کتاب پر، اور جو انکار کرے اس کا، یعنی کتاب کا، فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، تو وہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں، خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ الذین، وہ لوگ جو، الذی ہم نے پڑھا تھا، الذی وہ ایک جو، اور الذین وہ سب جو، وہ لوگ جنہیں، آتیناہم، آتیناہم، ہم نے دی انہیں، الکتاب، کتاب، یتلونہ، دو الفاظ، یتلونہ، وہ تلاوت کرتے ہیں اس کی، کیسی تلاوت، حق تلاوتی ہی، جیسا کہ اس کی تلاوت کا حق ہے، اولئک یؤمنون بہ، وہی لوگ ایمان رکھتے ہیں اس پر، یعنی اس کتاب پر، ومن یکفر، اور جو انکار کرے، بہ، اس کا، یعنی کتاب کا، فَأُولَئِكَ، تو وہی لوگ، پس وہی لوگ، ہم الخاسرون، وہی نقصان اٹھانے والے ہیں۔ الذین آتیناہم الکتاب، جو اپنی کتاب کی درست انداز میں تلاوت کرتے ہیں، وہ اسلام کو مان لیں گے۔ جیسا کہ ہم اگر تاریخ اسلام کا مطالعہ کریں تو بہت سے ایسے لوگ جو اہل کتاب میں سے کتاب کو مانتے تھے اور اس کی اصل روح کے مطابق اس پر عمل کرتے تھے،
ان میں سے لوگ ایسے تھے جنہوں نے اسلام قبول کر لیا، کعب احبار اور عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اس طرح کے کچھ ان کے یہودیوں کے جن کو اہل علم اور علماء سمجھا جاتا تھا، جو صحیح معنوں میں کتاب کو لے کر چل رہے تھے، تو وہ اسلام کو مان لیں گے۔ تو اب یہاں پر آیا یتلونہ حق تلاوتی، تو تلاوت سے کیا مراد ہے؟ تو تلاوت کے دو معنی ہو سکتے ہیں۔ ایک تلاوت کا وہ معنی جو ہم لیتے ہیں تلاوت کرنا یعنی پڑھنا، اور دوسرا تلاوت کہتے ہیں اتباع کرنا، پیروی کرنا۔ تلاوت کا تلا یتلو کا ایک معنی ہوتا ہے کسی کے فٹ سٹیپس کو فالو کرنا، نقش قدم پر چلنا۔ تو یہاں دونوں معنی مراد ہو سکتے ہیں کہ تلاوت کرتے ہیں یعنی اس کو پڑھتے بھی ہیں اور پھر اس کے معانی اور مفاہیم کے مطابق عمل بھی کرتے ہیں۔ تو وہ کتاب کی تعلیمات پر ایمان لا کر اور عمل کر کے اس کتاب کی اتباع کرتے ہیں، اور یہ لوگ سچے اہل کتاب ہیں۔ در حقیقت یہ لوگ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان لا چکے اور اسلام میں داخل ہو چکے ہیں۔ ہمیں بھی قرآن کے تمام حقوق کو ادا کرنا چاہیے، اور حقوق میں سے کیا ہے کہ اسے تجوید کے ساتھ پڑھا جائے، یعنی اس کو اچھے طریقے سے پڑھا جائے، تلاوت کی جائے، اسے سمجھا جائے، اس میں غور و فکر اور تدبر کیا جائے، اور اسے اپنی زندگی میں لایا جائے اور اس کی تبلیغ کی جائے۔ ٹھیک ہے جی، ہم ہر لیسن کے آخر میں ایک دعا مانگتے ہیں کہ اللہ ہمیں قرآن پڑھنے کی، سمجھنے کی، غور کرنے کی، اور اس میں عمل کرنے کی اور اس کو پھیلانے کی توفیق عطا فرما۔ تو یہ ساری باتیں قرآن کے حقوق میں سے ہے۔ سب سے پہلا اور بنیادی حق تو یہ ہے کہ اس کے حق اور سچ ہونے پر اور اللہ کی طرف سے نازل شدہ کتاب ہونے پر ایمان لایا جائے۔ پھر ایمان لانے کے بعد سب سے پہلا حق کہ اس کی تلاوت کی جائے صحیح طریقے سے، تجوید کے اور عربی کے اصول و قواعد کی رعایت رکھتے ہوئے۔ پھر اس کو پڑھنے کے بعد اس کو سمجھا جائے، یہ بھی قرآن کے حقوق میں سے ہے۔ پھر اس میں معانی اور مفاہیم کو سمجھنے کے لیے اس میں غور و فکر کی جائے۔ پھر غور و فکر کے بعد جو بات سمجھ میں آئے اس کو اپنی زندگی میں لاگو کیا جائے، اس پر عمل کیا جائے، اور پھر جو بات سمجھ میں آئے جس پر عمل کریں اس کو آگے دوسرے لوگوں تک پہنچایا بھی جائے۔ تو اگر کوئی شخص کسی کتاب کو درست انداز میں پڑھے گا جس میں تدبر بھی شامل ہو تو اسے ایمان کی ہدایت مل جائے گی۔ لیکن اگر صرف پڑھتا رہے جیسا کہ ہم لوگ کرتے ہیں، ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ لوگ بعض اوقات دن کا جو ہے وہ اکثر حصہ قرآن کی تلاوت میں گزارتے ہیں لیکن عملی طور پر کمزور ہیں۔ اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے قرآن کے مفہوم کو نہیں سمجھا ہوتا۔ تو صرف پڑھنے کی، تلاوت کی حد تک تو ہے، سمجھنا نہیں ہے۔ تو جب پڑھیں گے، سمجھیں گے، تدبر ہوگا تو ایمان کی ہدایت ملے گی اور ایمان میں اضافہ اور مضبوطی حاصل ہوگی۔ حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ تلاوت کا حق یہ ہے کہ قرآن میں موجود حلال و حرام کی پیروی کی جائے اور الفاظ کو بدلے بغیر اور غلط مفہوم بیان کیے بغیر صحیح انداز میں تلاوت کی جائے۔ یہ قرآن کی تلاوت کا حق ہے، جو یہاں پر یہ کہا گیا ہے کہ حق کا تلاوتی، کیونکہ اہل کتاب میں سے اکثر کا طرز عمل یہ تھا کہ وہ اپنے فائدے کی خاطر بعض اوقات جو باتیں حلال تھیں اس کو حرام قرار دے دیتے اور جو حرام تھی اس کو حلال قرار دیتے تھے، اور بعض اوقات جو ہے وہ آیات کا مفہوم اور معنی بدل دیتے تھے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ تلاوت کا حق یہ ہے کہ قرآن کی جس طرح پیروی کی جانی چاہیے اسی طرح پیروی کی جائے۔ ٹھیک ہے جی، یعنی جس انداز سے پیروی کرنے کا حکم دیا گیا ہے اس انداز کو کما حق پورے طریقے سے ادا کرنے کی کوشش کی جائے، تو اس کو کہا جائے گا کہ حق کا تلاوت ہی ہے۔ ایک دلچسپ نقطہ ہے یہاں پر، قرآن میں اللہ نے بعض اوقات ایک انداز اختیار کیا اور کہا کہ الذین آتیناہم الکتاب، اور بعض جگہوں پر اللہ نے ارشاد فرمایا اوت الکتاب۔ آتیناہم میں فعل معروف لائے ہیں، معلوم لائے ہیں کہ ہم نے دی ان کو کتاب، اور بعض مقامات پر اللہ نے فعل مجہول لایا ہے، اوت الکتاب، جنہیں کتاب دی گئی۔ تو آتیناہم والا جو سنٹنس ہے یہ عام طور پر اللہ نے اس وقت استعمال کیا ہے جب اللہ ان لوگوں کی بات کر رہے ہیں جن لوگوں سے اللہ راضی اور خوش ہے، جیسا کہ یہاں پر ہے کہ ان لوگوں کی تعریف بیان کی ہے کہ ان لوگوں نے ایسی تلاوت کی جس طرح کی تلاوت کا حق تھا۔ اور دوسری جگہوں پر جہاں پر اوت الکتاب آیا تو وہ عام طور پر ان لوگوں کی بات کی گئی جب اللہ ان لوگوں سے ناراض ہے، جن لوگوں کے بارے میں اللہ ناراض ہے
ان کے بارے میں جب بات کرتے ہیں کتاب میں سے تو عام طور پر اوت الکتاب والے انداز سے سینٹنس اور جملہ لایا جاتا ہے۔ تو تدبر اور تذکر کی بات یہ ہے کہ کچھ لوگ صرف اس لیے اسلام کو پسند نہیں کرتے کہ وہ سچائی کی اتباع نہیں کرنا چاہتے، یا یہ کہ انہیں غلط معلومات ملی ہیں، یا اس لیے کہ انہیں شیطان نے کنفیوز کر دیا ہے۔ اور ایسے لوگ پھر اپنے جو ہے وہ ان کی چونکہ اپنی انڈرسٹینڈنگ ٹھیک نہیں ہے، تو وہ اپنی انڈرسٹینڈنگ ٹھیک نہ ہونے کی وجہ سے پھر ان کے پاس جو پلیٹ فارم موجود ہے اس پلیٹ فارم سے وہ اسلام کے متعلق غلط باتیں پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں۔ مشرکین مکہ نے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اس قسم کی کوششیں کی تھیں، لیکن ہمیں اس سے گھبرانا یا پریشان نہیں ہونا چاہیے، بلکہ جو صحیح اسلام کی تعلیمات اور دین کی تعلیمات ہیں ہمیں اس کو پھیلاتے رہنا چاہیے اور ان پر عمل کرتے رہنا چاہیے۔ دراصل ایسی صورتحال ہمارے لیے ایک موقع ہوا کرتی ہے کہ ہم اسلام کے صحیح پیغام کو پھیلائیں۔ ہمیں حجاب کو جو ہے وہ حجاب کو پروموٹ کرنے کے لیے، ایک سے زائد نکاح کو پروموٹ کرنے کے لیے، خواتین کے مساوات کے متعلق اسلام کا صحیح موقف سمجھنا چاہیے اور پھر اسے لوگوں کے سامنے مناسب انداز میں پیش کرنا چاہیے۔ آج کل عام طور پر یہ پوری دنیا میں خاص طور پر اور بالخصوص ہمارے مسلم ممالک کے اندر اس طرح کے مسائل کو اٹھایا جاتا ہے کہ حجاب کے ذریعے سے اسلام عورت کو پابند کر دیتا ہے، ایک سے زائد نکاح کرنا جو ہے وہ اس میں مردوں کو جو ہے وہ بلیم کیا جاتا ہے، اور اس میں بھی خواتین کی حق تلفی گویا کہ یوں شو کی جاتی ہے، اور خواتین کے بنیاد مساوی حقوق کی بات کر کے ان کو جو ہے وہ ایک مظلوم طبقہ کے طور پر دکھایا جاتا ہے۔ تو یہ ساری باتیں اس وجہ سے ہیں کہ دین کی اور اسلام کی صحیح تعلیمات ان احکام کے اور ان معاملات کے بارے میں نہیں ہے۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ان سارے پہلوؤں کا جو درست پہلو اور صحیح ایک سچ اور حق موقف ہے اسلام کا، وہ اگر ہم لوگوں کے سامنے رکھیں اور اس کے بارے میں اویئرنیس کو عام کریں تو انشاءاللہ العزیز اس طرح کے کوئی اعتراضات باقی نہیں رہیں گے۔ ایک حدیث لیتے ہیں، حدیث کا ترجمہ ہے، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص کی یعنی مومن کی مثال جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے سنگترے کی طرح ہے، اورنج کی طرح ہے، جس کا مزہ بھی لذیذ ہوتا ہے اور خوشبو بھی بہترین ہوتی ہے۔ اور جو مومن قرآن کی تلاوت نہیں کرتا اس کی مثال کھجور کی سی ہے کہ اس کا مزہ تو اچھا ہے لیکن اس میں خوشبو نہیں ہوتی۔ اور اس بدکار منافق کی مثال جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے ریحانہ کی سی ہے، اور اس کی خوشبو تو اچھی ہوتی ہے لیکن مزہ کڑوا ہوتا ہے۔ اور ایسا بدکار جو قرآن کی تلاوت بھی نہیں کرتا اس کی مثال اندرائن کی سی ہے، جس کا مزہ بھی کڑوا ہوتا ہے، اس میں کوئی خوشبو بھی نہیں ہوتی۔ تو یہ حدیث ہے بخاری شریف میں۔ تو ہمیں پہلے ٹائپ کا مسلمان بننے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم قرآن کی تلاوت کریں ایمان کی جو ہے وہ پختگی کے ساتھ اور محبت اور شوق کے ساتھ، قرآن کو سمجھتے ہوئے اور اس پر عمل کرتے ہوئے۔ اللہ ہم سب کو قرآن کی صحیح معنوں میں تلاوت، جیسا کہ اس تلاوت کا حق ہے، ایسی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ دہرا لیجئے، الذین آتیناہم الکتاب، وہ لوگ جنہیں ہم نے دی کتاب، یتلونہ، اس کی تلاوت کرتے ہیں، حق تلاوتہ، جیسا کہ اس کی تلاوت کرنے کا حق ہے، اولئک یؤمنون بہ، وہی لوگ اس پر ایمان رکھتے ہیں، ومن یکفر بہ، اور جو انکار کریں اس کا، فاولئک هم الخاسرون، تو وہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ الحمدللہ۔ بامحاورہ ترجمہ آیت نمبر 120، اور آپ سے ہرگز راضی نہ ہوں گے یہود اور نصارہ جب تک کہ آپ ان کے دین کی پیروی نہ کریں۔ آپ کہہ دیں بے شک اللہ کی ہدایت ہی حقیقی ہدایت ہے، اور اگر آپ نے ان کی خواہشات کی پیروی کی اس کے بعد جب کہ آپ کے پاس علم آ گیا ہے، تو آپ کے لیے اللہ سے کوئی حمایت کرنے والا اور مددگار نہیں ہوگا۔ ہم نے جنہیں کتاب دی ہے وہ اس کی تلاوت کرتے ہیں ایسے جیسا کہ تلاوت کا حق ہے، وہی اس پر ایمان رکھتے ہیں، اور جو اس کا انکار کریں
وہی نقصان اٹھانے والے ہیں۔ تو آیات کی تلاوت کے بعد اسباق، دعا اور پلان۔ تو اسباق ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، ایک مرتبہ پھر سے اعادہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے کی بہتر سے بہتر کوشش کی، اور اللہ نے ان کو بتا دیا کہ یہ لوگ تو اس وقت تک راضی اور خوش نہیں ہوں گے جب تک کہ آپ ان کی پیروی نہ کر لیں۔ تو ہمیں سچی ہدایت صرف اور صرف اللہ ہی کی طرف سے ملے گی، ہمیں اس کو مضبوطی سے تھام کر رکھنا چاہیے، اور قرآن کی تلاوت درست انداز میں کرنی چاہیے، یعنی تلاوت کے ساتھ ساتھ قرآن کی تعلیمات پر عمل بھی ہونا چاہیے۔ اللہ ہم سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے۔ تو ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اے اللہ ہمیں ایمان پر ثابت قدم رکھ، تیری کتاب کی پیروی کرنے سے، بھٹکانے والوں کا شکار بننے سے ہم سب کی حفاظت فرما، آمین۔ اور آئندہ کے لیے پلان بنایا جائے، اور آسان پلان کیا ہے کہ میں اپنے آپ کو تیار کروں گا تاکہ دوسروں کو اسلام کا پیغام بہتر سے بہتر انداز میں پیش کر سکوں۔ اللہ ہمیں ایسا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اسماء اور افعال کی طرف اگر ہم آئیں تو پہلا اسم، بہت سے اسماء ہیں، QC2، 3 اور 4 میں ہم کافی سارے اسماء ڈسکس کر چکے ہیں، یہاں فوکس ان اسماء پر ہے جو کم استعمال ہوئے ہیں ابھی تک۔ تو پہلا اسم آ رہا ہے ملت، پہلے بھی آ چکا ہے شاید، تو ملت جو ہے یہ واحد ہے، اور اس کی جمع آتی ہے ملل، ملتن کی جمع آتی ہے مللن، اور یہ مذہب کو کہتے ہیں، طریقے کو کہتے ہیں، دین کو کہا جاتا ہے ملت، ملتن واحد، اور اس کی جمع مللن۔ احوا یہ جمع ہے، اور اس کا واحد آتا ہے ہوا، خواہش کو کہا جاتا ہے ہوا، خواہش کو، اور احوا خواہشات۔ علم واحد ہے اور اس کی جمع آتی ہے علوم، علم واحد اور اس کی جمع علوم، علم کو کہا جاتا ہے۔ ولی دوست کو کہا جاتا ہے، حامی کو کہا جاتا ہے، اور اس کی جمع آتی ہے اولیاء، پہلے آ چکا ہے کئی دفعہ۔ کتاب کئی دفعہ آ چکا، واحد ہے، اس کی جمع کتب۔ افعال کو اگر دیکھیں تو صحت مند افعال 3 حرفی ہوں تو العلم مصدر ہے، اور ہم اس کی پریکٹس کر چکے ہیں، علم یعلم اعلم، عالم معلوم علم، اور اس کا معنی جاننا، علمہ کا معنی اس نے جانا۔ اور یکفر بھی نصارہ کا پیٹرن، کفر یکفر اکفر، کافر مغفور کفر، کفر کرنا، انکار کرنا یا چھپانا، تینوں معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ اور خاسرون سمعہ کا پیٹرن، خسیرہ یخسر اخسر، خاسر مخسور خسر، نقصان اٹھانا۔ اور ہم QC 1 میں پڑھ چکے ہیں کہ خسر سے مراد ایسا خسارہ ہے جس میں ہمارا جو اصل سرمایہ ہے اس کو بھی، وہ بھی ضائع ہو جائے، تو ایسے کو مکمل نقصان، ٹوٹل لاس جس کو کہیں گے، اس کے لیے استعمال ہوتا ہے خسر۔ کمزور افعال میں ترضا آیا ہے، تو رضیہ یرضا، نسیہ کا پیٹرن رضیہ یرضا ارضا، راض مرضی رضوان یا رضاء، دونوں مصدر استعمال ہوتے ہیں۔ رضیہ کا معنی وہ راضی ہوا، اور رضوان کا معنی راضی ہونا۔ ہدا ہدا یہدی اہدی، ہاد مہدی ہدایت، ہدایت دینا۔ اور جاء جاء یجیء جئ، جائن مجیء مجیءۃ، آنا، اور جاء کا معنی وہ آیا۔ یتلون دعا یدعو کا پیٹرن، تلا یتلو اتلو، تال مطلوب تلاوت، تلاوت کرنا یا پیروی کرنا، نقش قدم پر چلنا۔ مزید فیہ افعال میں تتبع اختلافہ کا پیٹرن ہے، اور مادے کے الفاظ ہیں تا با عین۔ اتتبع اصل میں اتتبع تھا، تو 2 تا اکٹھے آئے تو دونوں کو مرج کر دیا، شد کے ساتھ اس کو لے آئے، تو یہ بنا اتبع یتبع اتبع، متبع متبع اتباع، اتبع یتبع اتبع
मुत्तबिउन, मुत्तबाउन, इत्तिबाउन, पैरवी करना। और आतैना, तो हम अस्लमा वाला पैटर्न है, हमजा ता और या मादे के अल्फाज। आता, युक्ति, आती, मुक्तिन, मुक्तन, ईताउन, देना। और ये पूरा टेबल हम किसी 3 में पढ़ चुके हैं। अता याती, उसका माना होता है आना, और आता युक्ति इसका माना होता है देना, अता करना। इसी से हम वो दुआ पढ़ते हैं, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना, तू अता कर हमें दुनिया में भलाई, फिल आखिरत हसना। युमिनून, ये टेबल भी हमने पूरा किया हुआ है। आमना, युमिनु, आमिन, मुमिनुन, मुमनुन, ईमानुन। और हम ये बात जानते हैं कि आमना अकेला हो तो इसका माना होता है अमन देना, अमान में देना, और अगर इसके साथ बा आ जाए, जैसे कि यहाँ युमिनून बिही आया हुआ है, तो फिर इसका माना ईमान लाने वाला होता है। अच्छा जी, इसमें अगर हम नोट करें उन तब्दीलियों को जो हम पढ़ चुके हैं QC4 के एंड में, तो छुरी वाली तब्दीली आई है मैं यकफुर में, सिंगल, और सिंगल छुरी की तब्दीली आती है लम, लम्मा, फल और वल में। और एक्चुअली तो ये इन, मन और मा में आ रहा है डबल छुरी वाला एक्शन, लेकिन चूंकि डबल का एक्शन इसलिए नहीं हुआ क्योंकि आगे दूसरा फेल मुदारे नहीं आ रहा था, तो इसलिए इसने सिर्फ यकफुर तक अमल किया है और यकफुरु को यकफुर कर दिया, जज़म दे दी। और हथौड़ी वाला अमल, हैमर वाला आया है हत्ता के साथ, हत्ता तत्तबिआ, असल में था तत्तबिउ, तत्तबिउ था असल में, तो हत्ता के बाद चूंकि अन छुपा हुआ होता है, तो हत्ता भी जो है वो फेल मुजारे को नसब वाली फॉर्म में कर देता है। एक और भी आया हुआ है, मैंने शुरू में बात की थी, वो कौन सा है जिसमें हथौड़ी वाला अमल हुआ है? जी, कोई गैस करेगा? सर वलन तरदा, वलन तरदा, माशाअल्लाह, वलन तरदा, लन आया हुआ है, लेकिन इसके बाद चूंकि तरदा ऐसा है जिसमें अगर इसको लन के बगैर पढ़े तब भी ये तरदा ही रहेगा, तो जाहिरी तौर पर कोई तब्दीली नहीं है, इसलिए उसको हाईलाइट यहाँ पर नहीं किया गया। अच्छा, अब दूसरा सवाल अगर मैं करूं, ये लन तरदा में तरदा कौन सा है? अंता तरदा है या हिया तरदा है? हिया तरदा है, हिया तरदा है, क्योंकि अल यहूदू जो है वो जमा है और वो उस जमा के लिए वाहिद आया है मुन्नस। माशाअल्लाह, तो अल यहूद जो है वो जमा मुकस्सर है, तो जमा मुकस्सर के लिए हमने किसी 4 में पढ़ा था कि फेल हो या सिफत हो या जमीर हो तो वो आमतौर पर वाहिद मुअन्नस की लाई जाती है। जो नॉन लिविंग हैं, यानी जो गैर आकिल हैं, उनके लिए तो लाजमी है, और जो आकल रखने वाले हैं उनके लिए ऑप्शनल है। तो यहाँ पर उसी ऑप्शन को यूज किया गया है, लन तरदा, तो ये हिया है, वाहिद मुअन्नस है, हिया तरदा वाला इस्तेमाल हुआ है। ठीक है जी, तो ये लेसन हमारा कंप्लीट हो गया है। इसमें कोई बात अगर किसी ने पूछनी हो? सर ये हुदा जो है ये तो इस्म हुआ ना, इन्नल हुदा जो लिखा हुआ है, कुल इन्ना हुदल्लाहि हुवल हुदा, जी ये इस्म है। अच्छा, ये ठीक है सर, ये थैंक यू सर। असल में ये वही है ना जो हदा या हदी से मस्तर था, क्या हुदन या हिदायतुन, तो हुदन था, तो लेकिन चूंकि इसके शुरू में अलिफ लाम आ गया तो फिर आखिर से तनवीन चली गई, उसकी जगह खड़ी जबर आ गई, अल हुदा आ गया। ठीक है जी, जैसे तनवीन आ जाए तो, और तनवीन वाले इस्म के शुरू में अगर अलिफ लाम आए तो अलिफ लाम की वजह से तनवीन खत्म हो जाती है, सिंगल हरकत रह जाती है। तो अगर जो है वो जैसे मुस्लिमुन है तो अल मुस्लिमु हो जाता है, ऐसे ही हुदन था तो ये अल हुदा तो नहीं हो सकता, आखिर में ये अल हुदा हो जाएगा, अलिफ वाला साउंड आ जाता है इस सूरत में। आते हैं जी अपना 18A की ग्रामर की तरफ, और 18A की ग्रामर में हमने पढ़ना है, दूसरी जोड़ी हमने पढ़नी है इसम। सर ये जो हदीस है इसमें रियाना और अंदराइन लिखा हुआ है, ये क्या चीज?
اچھا اندرائن کو سمجھیں تو آج کل کے دور میں جو ریحانہ، پچھلے کورس میں کسی نے مجھے بتایا تھا جی کہ اس کو کہتے ہیں نیاز بو. اب واللہ عالم یہ اردو کا لفظ ہے، انگلش کیا ہے، فارسی ہے کیا ہے، کہ اس کی خوشبو بڑی اچھی ہوتی ہے لیکن وہ کڑوی ہوتی ہے. اور اندرائن سر اس کو ریحان نہیں کہتے، ریحانہ نہیں کہتے، ریحان کہتے ہیں اس کو، نیازبو کو، اور اس کی خوشبو بہت اچھی ہوتی ہے، بیج اس کا کڑوا ہوتا ہے. I think so یہی ہے سر یہ زکام نزلے وغیرہ کے کہوا اس کا بہت اچھا ہوتا ہے جی. اور جو دوسری چیز ہے اندرائن، اس کو آئی تھنک تما کہا جاتا ہے، تمے کی وہ بنتی ہے، پھکیاں وغیرہ بنتی ہیں، تو وہ اس کی جو ہے وہ اسمیل بھی اچھی نہیں ہوتی اور وہ کڑوا بھی ہوتا ہے. اب یہ جو ہے وہ کسی حدیث کی کتاب میں اس کی مزید تفصیل دیکھنی پڑے گی، لیکن پچھلے کورس میں کسی آپ ہی کی طرح کسی نے اس پر رہنمائی کی تھی کہ یہ اندرائن سے مراد جو ہے یہ تما ہے، جس کو آج کل ہم تما کہتے ہیں، اور ریحان سے مراد وہ نیازبو ہے. اچھا جی، گرامر میں ہم نے پڑھنی ہے جی اسم اور صفت کی جوڑی، یعنی دوسری جوڑی. ہم پڑھ رہے ہیں نحو. صرف اور نحو دو حصے ہیں عربی گرامر کے. ایک سادہ تعریف دیکھیں تو سادہ تعریف اس کی یہ ہے کہ حروف سے الفاظ، حروف کو جوڑ کر الفاظ بنائے جائیں تو اس کو کہتے ہیں صرف، اور بنے ہوئے الفاظ کو مختلف انداز سے جوڑ کر جملے بنائے جائیں، جیسے البیت کبیر، یا پہلے ان سے جوڑیاں بنا لی جائیں اور پھر کچھ الفاظ اور جوڑیوں کو لے کر ایک بامانہ جملے بنائے جائیں. تو یہ سارا طریقہ ہم کرتے ہیں نحو میں. اور نحو میں ایک خاص بات یہ ہے کہ الفاظ کے آخر میں کیا حرکت آئے گی، زبر آئے گی، زیر آئے گی، پیش سنگل آئے گی، ڈبل آئے گی، اور یہ ساری باتیں ہم نحو میں سیکھتے ہیں. یعنی لفظ کا جملے میں فاعل مفعول وغیرہ کی مناسبت سے جو رول ہوتا ہے اسی حساب سے لفظ کے آخری حرف کی حرکت میں تبدیلی ہوتی ہے. اب تک ہم نے 4 قسم کے جملے پڑھے ہیں. جملہ اسمیہ ہم نے QC4 میں سیکھنا شروع کر دیا تھا، اس میں ہم نے اس کی تھوڑی سی ریویژن کی. تو جملہ اسمیہ کے 2 الفاظ ہوتے ہیں، دونوں اسم ہوتے ہیں. عام طور پر ایک سمپل جملہ اسمیہ کا 2 اسموں پر مشتمل ہوتا ہے، اور دونوں اسم جو ہے وہ رفع والی حالت میں ہوتے ہیں. پہلے اسم کو مبتدا کہا جاتا ہے اور دوسرے اسم کو خبر کہا جاتا ہے، اور رفع کا اشارہ کرنے کے لیے ہم انگلی کو کھڑا رکھتے ہیں. اللہ غفور، اللہ غفور. دوسرا جملہ ہم نے پڑھا انا والا، تو اس میں جو مبتدا ہے وہ انا کا اسم بن جاتا ہے اور اس کی حالت بھی چینج ہوتا ہے، وہ رفع کی بجائے نصب کی فارم میں آ جاتا ہے. اور خبر جو ہے وہ اس کو انا کی خبر کہہ دیتے ہیں، لیکن اس کی حالت رفع والی ہی رہتی ہے. تو اس کو ہم نے پڑھا ان اللہ غفور، ان اللہ غفور. اور تیسرا جملہ آپ نے پڑھا جملہ اسمیہ پر کانا داخل کرنا، تو اس میں مبتدا کو کانا کا اسم کہتے ہیں اور یہ رفع والی حالت میں ہوتا ہے، اور خبر کو کانا کی خبر کہتے ہیں اور یہ نصب والی فارم میں چلی جاتی ہے. کان اللہ غفورا، کان اللہ غفورا. اور ایک ہم نے پڑھا جملہ فعلیہ. جملہ فعلیہ وہ ہے جو فعل سے شروع ہو، اس میں ایک فاعل ہوتا ہے کام کرنے والا جس کو ہم رفع کی حالت میں لکھتے ہیں، اور ایک وہ ہوتا ہے جس پر کام کا اثر پڑا، مفعول آبجیکٹ، اس کو ہم نصب والی حالت میں لکھتے ہیں. خلق اللہ الارض، خلق اللہ الارض. تو یہ 4 قسم کے ہم نے جملے پڑھے. اللہ غفور، ان اللہ غفور، کان اللہ غفورا، خلق اللہ الارض. اور 2 جوڑیاں ہم پڑھ چکے ہیں. سر یہاں پر ایک کوسچن ہے جی. یہ جو اسمیہ ہے اس میں اللہ غفور، اللہ اسم اور غفور اس کی صفت نہیں ہے؟ اچھا، صفت کی آج ہم ڈیٹیلز پڑھ رہے ہیں، اور کچھ پچھلے ہفتے میں ہم نے شاید پڑھی بھی ہیں کہ صفت جب آتی ہے تو اس میں کوارڈینیشن پائی جاتی ہے. دونوں اسموں میں مکمل 4 چیزوں میں فل کوارڈینیشن ہونی چاہیے. ان کی جنس بھی سیم ہو، یعنی اگر ایک مذکر ہے تو دوسرا بھی مذکر ہو. ان کا عدد بھی سیم ہو، اگر ایک واحد ہے تو دوسرا بھی واحد، ایک جمع تو دوسرا بھی جمع. اور ان کا جو ہے وہ وسعت معرفہ اور نکرہ ہونے میں بھی ایک جیسے ہوں.
اگر ایک معرفہ ہے تو دوسرا بھی معرفہ ہو، ایک نکرہ ہے تو دوسرا بھی نکرہ ہو، اور چوتھی چیز ہے اعراب بھی ایک جیسا ہو۔ تو اللہ غفور میں یہ چاروں کوارڈینیشنز پائی جا رہی ہیں، چیک کریں ذرا۔ اللہ غفور دونوں مذکر ہیں، ٹھیک ہے، دونوں واحد ہیں۔ معرفہ نکرہ کے حساب سے اگر دیکھیں تو اللہ معرفہ ہے، غفور معرفہ ہے یا نکرہ؟ نکرہ ہے۔ کوارڈینیشن ختم ہوگی، لہذا یہ صفت نہیں بن سکتا۔ چاروں چیزوں میں فل کوارڈینیشن ہوگی تب اس کو ہم صفت کہہ سکتے ہیں، ادروائز وہ صفت نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، دو جوڑیاں ہم پڑھ چکے ہیں، فی الارض بیت کبیر، ہم کچھ پڑھ چکے ہیں، کچھ آج ہم مزید پڑھیں گے۔ تو فی الارض حرف جر کے بعد آنے والا اسم جر والی حالت میں ہوگا، جس کو ہم گری ہوئی انگلی بالکل نیچے کی طرف اشارہ کر کے بتاتے ہیں، فی الارض۔ اور بیت کبیر صفت کی جوڑی ہے، اس کا ڈیفالٹ فارم رفع والی فارم میں آئے گا، بیت کبیر، یہ بیتن کبیرن بھی ہو سکتا ہے، بیتن کبیرن بھی ہو سکتا ہے، اگر اس کے ساتھ کوئی ایسا پیچھے حرف موجود ہو یا اس کا کوئی ایسا رول ہو کہ اس نے نصب یا جر والی حالت میں آنا ہے۔ تو فی الارض بیت کبیر، زمین میں ایک بڑا گھر ہے، ذالک البیت، وہ گھر، بیت اللہ، اللہ کا گھر ہے۔ تو عربی میں عام طور پر پہلے اسم لکھا جاتا ہے اور بعد میں اس کی صفت بیان کی جاتی ہے۔ عام طور پر اردو میں ہم اس کا اپوزٹ کرتے ہیں، اردو میں اگر ہم نے کہنا ہو بڑا گھر تو ہم پہلے کہتے ہیں بڑا، صفت پہلے آتی ہے اور جو جس کی صفت بیان کر رہے ہیں اس کو بعد میں لایا جاتا ہے۔ لیکن عربی میں پہلے اس اسم کو لاتے ہیں جس کی صفت بیان کرنی ہے، اور اس اسم کو نام دیا جاتا ہے موصوف، اس اسم کو نام دیتے ہیں موصوف، اور اس کو نام دیتے ہیں صفت کا۔ ٹھیک ہے جی، اردو میں بھی ہم کہتے ہیں یہ موصوف جو ہے وہ یہ ہیں۔ تو موصوف سے مراد کیا ہے؟ جس کی صفت بیان کی جا رہی ہے۔ بیتن کبیر، تو بڑے گھر کے بجائے کہا جی گھر بڑا۔ اچھا، اس میں ایک یہ ٹپ دیتے ہیں ڈاکٹر صاحب، اگر اس سے آپ کو سمجھ میں آئے تو، اگر ہم یہ کہنا شروع کر لیں گھر بڑا، تو اگر اس میں اردو میں اگر ہم صفات کو اگر لیں تو پہلے ہم صفات بیان کرتے ہیں، ایک بڑا، سیاہ، خوفناک، بالوں والا، لمبا، اور آخر میں کہتے ہیں کیڑا۔ تو وہ اتنا سارا وہ جو ایک سسپینس کریٹ ہوا تھا، بڑا تھا، سیاہ تھا، خوفناک تھا، بالوں والا تھا، یہ تھا، بندہ سمجھتا ہے کہ بہت بڑی چیز ہوگی۔ تو وہ اس کو اگر کیڑا کہیں گے تو کہیں گے بھئی یہ تم نے کیا ٹائم ضائع کیا اتنے سارا سسپینس کریٹ کرنے کا۔ تو اس لیے عربی میں پہلے سے ہی بتا دیتے ہیں کہ اگلی جو میں باتیں کرنے لگا ہوں وہ کس کے بارے میں کرنے لگا ہوں، تو اس لیے پہلے کہہ دیے جی کہ گھر۔ اب وہ گھر کیا ہے؟ بڑا ہے، خوبصورت ہے، نیا ہے، اچھا ہے، مہنگا ہے، سستا ہے، خوبصورت بنا ہوا ہے، لوکیشن اچھی ہے۔ تو پہلے موصوف آ گیا، اس کی صفات بیان ہو رہی ہیں، تو اب بندے کو، سننے والے کو پتہ چل جائے گا کہ میں نے یہ سننا ہے یا نہیں سننا۔ تو یہ ایک ٹپ ہے، ادروائز اگر اس سے سمجھ میں آنا آسان ہو تو ویل اینڈ گڈ، اگر نہیں تو آپ اس کو اسکپ کر سکتے ہیں۔ تو اصلی حالت چونکہ اسم کی رفع والی حالت ہوتی ہے تو اس کے ساتھ ہم پریکٹس کریں گے۔ اصلی حالت میں ہم کہیں گے بیتن کبیرن، بولیے اصلی حالت بیتن کبیرن، یا رفع کی حالت بیتن کبیرن، نصب کی حالت بیتن کبیرن، نصب کی حالت بیتن کبیرن، جر کی حالت بیتن کبیرن، جر کی حالت بیتن کبیرن۔ تو مشق کریں گے ہم اس کی۔ رفع کی حالت کب ہوگی؟ جب یہ ایک جملے میں آ رہا ہے اور ایز اے خبر آ رہا ہے تو اس صورت میں یہ رفع کی حالت میں آئے گا۔ تو ہاذا میں چونکہ کوئی اشارہ نہیں ہے، اس کی تبدیلی نظر نہیں آتی، اس لیے اس پہ کوئی اشارہ ہم نہیں کر رہے، اور بیتن پہ ہم اس تبدیلی کو نظر آ رہی ہے تو ہم اس تبدیلی کے لیے اشارہ کریں گے۔ تو ہاذا بیتن کبیرن، رفع کی حالت بولیے ہاذا بیتن کبیرن، بیتن کبیر، رأى زید بیتن کبیرن، رأى زید بیتن کبیرن،
اور زیدن فی بیتن کبیرن، زیدن فی بیتن کبیرن، بولیے رفع کی حالت ھذا بیت کبیر، نصب کی حالت رآ زید بیتا کبیرا، جر کی حالت زید فی بیت کبیر۔ اچھا سر، یہ ھذا کی جگہ اگر یہاں پر انا لگے یا کا انا تو یہ پھر صفت والی یعنی جوڑی نہیں بنے گی نا، یہ پھر بیت جو ہے وہ نصب والی حالت میں چلا جائے گا، تو بیت نصب کی حالت میں اگر جائے گا تو کبیر بھی نصب کی حالت میں چلا جائے گا نا، لیکن پھر اس کے لیے کا انا کے ساتھ انا یا کا انا کا تو یہ بن جائے گا اسم۔ ہاں ایک صورت ہے، ایک صورت یہ ہے کہ ہم اس کو یوں کہیں ان بیتن کبیرن، تو پھر یہ جو ہے وہ ان والا جملہ ہو جائے گا اور ہو جائے گا ان بیتن کبیرن، پھر یہ صفت والی جوڑی نہیں رہے گی، پھر بیتن جو ہے وہ انا کا اسم بن جائے گا اور کبیرن انا کی خبر بن جائے گا، اسی طرح کا انا وغیرہ میں ہوگا۔ لیکن اگر اس کو ہم صفت کی جوڑی رکھ سکتے ہیں انا کے ساتھ، مثلا ہم کہیں ان بیتن کبیرن جمیل، خبر ہم الگ لیں، ایک نیا لفظ لیں، اس کو ہم خبر بنا دیں، اور ہم یہ کہیں کہ بے شک جو بڑا گھر ہے وہ خوبصورت ہے، یعنی ان کے ساتھ خبر کا ہونا ضروری ہے جو کہ رفع کی حالت میں ہوگا۔ جی، انا کے ساتھ خبر کا ہونا ضروری ہے، اور اگر ان میں سے ایک کو خبر بنا دیں گے تو پھر صفت کی جوڑی یہ نہیں رہے گی، تو یعنی بیتن کبیرن کو صفت کی جوڑی رہتے ہوئے بھی انا کے ساتھ اٹیچ کیا جا سکتا ہے، اور اس کی صفت والی کنسٹرکشن کو ختم کر کے بھی جو ہے وہ اس کو انا کے ساتھ ملایا جا سکتا ہے۔ اگر ایک کوشچن اور ہے جو کہ تھوڑا سا اس میں کنفیوز ہوں، یہ جو ہم سیکنڈ کہتے ہیں را زیدن، تو یہ جو دوسری جگہ پہ نصب والی حالت آ رہی ہے بیتن کبیر، یہ فعل کی وجہ سے نا، را کی وجہ سے ہے نا؟ جی، را فعل ہے، اس کا ایک کرنے والا ہے زیدن، کام کرنے والا ہے، اور دیکھنے کا اثر کس پر کس چیز کو دیکھ رہا ہے، وہ بیت کو دیکھ رہا ہے، تو یہ اس کا مفعول بن رہا ہے۔ آگے چل کے ہم پڑھیں گے کہ نصب کی حالت کون کون سی ہوتی ہے، کب کب اسم نصب کی فارم میں آتا ہے، اگلے کچھ لیسنز کے بعد ہم غور کریں گے۔ جی سر، یہ جو ھذا بیت کبیرن ہے، یہ جملہ ہوگا یا یہ ناقص ہوگا؟ پورا جملہ ہے، پورا جملہ ہے، ھذا بیت کبیرن، یہ بڑا گھر ہے۔ اچھا سر، یہ ہے والا مفہوم جو ہے وہ کیسے اس میں آیا ہے؟ یہ انڈرسٹوڈ ہے، اگر یہ ہوتا نا ھذل بیتو، ھذل بیتو ہوتا ھذل بیت الکبیر، تو پھر یہ ہوتا یہ بڑا گھر۔ یہ ہم آگے چل کے پڑھیں گے اشارے والی جوڑی میں کہ اشارے والی جوڑی کے اندر کس طریقے سے، اب یہاں پر جو ہے وہ ھذا یا ایز مبتدا آ رہا ہے، جملہ اسمیہ بن رہا ہے، یہ ھذا ایز مبتدا، اور بیتن یہ اس کی خبر بن رہی ہے، اور پھر یہ بیتن کی آگے کبیرن صفت آ رہا ہے، کبیرن خبر کی صفت بن رہا ہے۔ لیکن آگے چل کے جب ہم اشارے کی جوڑی پڑھیں گے وہاں پر ہمیں ایک اور انداز سے یہ ملے گا، ھذل بیتو، اس میں بیت سے پہلے الف لام لگا ہوا ہوگا، تو جب ھذا کے بعد یعنی جتنے بھی اشارے والے اسم ہم نے پڑھے ہیں، ھذی، ھذا، ذالکا، اولئک، تلکا وغیرہ، ان کے ساتھ آنے والا اسم اگر الف لام والا ہوگا تو پھر تو یہ جوڑی بن جائے گی، ناقص ہوگی، لیکن اگر ان کے بعد آنے والا اسم بغیر الف لام کے آتا ہے تو پھر یہ پورا ایک جملہ بن جاتا ہے۔ ٹھیک ہے سر، تھینک یو۔ ٹھیک ہے جی، اچھا جی، اسی طرح مسلمون کے ساتھ دیکھ لیں، مسلمون مسلمان، صادقن سچا، تو رفع کی حالت میں آئے گا مسلمون صادقن ایک سچا مسلمان، نصب کی حالت میں آئے گا یہ مسلمن صادقن، نصب کی حالت میں مسلمن صادقن، جر کی حالت میں یہ مسلمن صادقن، مسلمن صادقن آئے گا۔ جملوں کے اندر اگر ہم رکھ کے اس کو دیکھیں تو جاء مسلمن صادقن، جاء مسلمن صادقن ایک سچا مسلمان آیا، رآ زید مسلمن صادقن،
دیکھا زید نے ایک سچے مسلمان کو. سمع زید من مسلم صادق. سمع زید من مسلم صادق. سنا زید نے ایک سچے مسلمان سے. تو دورائیں رفع کی حالت ہوگی جاء مسلم صادق. نصب کی حالت رأى زید مسلما صادقا. جر کی حالت سمع زید من مسلم صادق. اگر کوئی ایک ترجمہ کرتا جائے جاء مسلم صادق، کوئی ایک والنٹیئر کر دیں ترجمے کے لیے. جاء مسلم صادق. سر میں کرتا ہوں. بسم اللہ الرحمن سلمان صاحب الرحیم. پلیز. آیا ایک سچا مسلمان. ایک سچا. رأى زید مسلما صادقا. دیکھا زید نے ایک سچے مسلمان کو. سمع زید من مسلم صادق. سنا زید نے ایک سچے مسلمان سے. الحمدللہ. سچے مسلمان سے کہیں گے سر یا سچے مسلمان کو کہیں گے؟ کو یا سے، جس طریقے سے سمجھا جا سکے. تو اس میں یہ تھی ابھی تک کی وہ جو ہم نے واحد کی صورت میں پڑھی ہے. تو جمع کے اندر بھی یہی ہوگا، چونکہ میں نے بات کی ابھی تھوڑی دیر پہلے بھی ہم نے بات کی کہ اس میں کوارڈینیشن پائی جاتی ہے. تو اگر پہلے والا اسم جمع آئے گا تو دوسرے کو بھی جمع لائیں گے. مسلمون سے صادقون تھا تو جمع بنائیں گے تو مسلمون صادقون. رفع کی حالت آئے گی مسلمون صادقون، 4 انگلیوں کا اشارہ. مسلمون صادقون. نصب کی حالت مسلمین صادقین. مسلمین صادقین. جر کی حالت مسلمین صادقین. تو رفع کی حالت اور نصب کی حالت اور جر کی حالت دونوں دیکھنے میں سیم ہے. تو یہ ہمیں پتہ چلے گا کب؟ کانٹیکسٹ کے ذریعے. کانٹیکسٹ میں ہم دیکھیں گے کہ اگر یہ فعل کے بعد اس کے آبجیکٹ کے طور پر آ رہا ہے تو یہ نصب کی حالت ہے، اور اگر حرف جر کے بعد آ رہا ہے تو پھر یہ جر والی حالت ہے. اس کو اگر ہم جملوں میں رکھ کر دیکھیں تو جاء مسلمون صادقون. آئے بہت سے مسلمان جو کہ سچے، بہت سے سچے مسلمان آئے. رأى زید، زید ایک ہے تو ایک انگلی کا اشارہ، لیکن اس نے جن کو دیکھا ہے وہ کون ہے؟ مسلمین صادقین. زید نے دیکھا بہت سے سچے مسلمانوں کو. سمع زید من مسلمین صادقین. زید نے سنا بہت سے سچے مسلمانوں سے. دہرائیے رفع کی حالت جاء مسلمون صادقون. نصب کی حالت رأى زید مسلمین صادقین. جر کی حالت سمع زید من مسلمین صادقین. ایک بار پھر رفع کی حالت جاء مسلمون صادقون. نصب کی حالت رأى زید مسلمین صادقین. اور جر کی حالت سمع زید من مسلمین صادقین. یہ جو تھوڑا سا آگے کرنا ہے اس چیز کو ضرور ذہن میں رکھیے کہ لفظ کی جگہ چینج ہو رہی ہے تو اس کی پوزیشن کے مطابق ہم اپنے ہاتھ کی حرکت بھی تھوڑی سی ہاتھ کو حرکت دے رہے ہیں. پہلے مسلمون اور اس کے ساتھ لگا ہوا صادقون. مسلمین اور اس کے ساتھ صادقین. پھر مسلمین اور اس کے ساتھ صادقین. ٹھیک ہے جی. اور الف لام کے ساتھ ہو تو کوئی خاص تبدیلی نہیں ہے، بس صرف الف لام آ جائے گا رفع کی حالت میں. المسلمون الصادقون تو ملائیں گے تو یہ ہو جائے گا المسلمون الصادقون. المسلمون الصادقون. المسلمین الصادقین. اور جر کی حالت میں المسلمین الصادقین. جملوں کے اندر جاء المسلمون الصادقون. رفع کی حالت جاء المسلمون الصادقون. نصب کی حالت رأى زید المسلمین الصادقین. رأى زید المسلمین الصادقین.
जर की हालत समिअ ज़ैदुम मिनल मुस्लिमीन अस्सादिकीन, समिअ ज़ैदुन मिनल मुस्लिमीन अस्सादिकीन। दोहराइए, रफा की हालत जाअल मुस्लिमून अस्सादिकून, नस्ब की हालत रअा ज़ैदुन अल मुस्लिमीन अस्सादिकीन, जर की हालत समिअ ज़ैदुन मिनल मुस्लिमीन अस्सादिकीन। आई होप ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। अब आते हैं कुरान से मिसालों को लेते हैं। वल्लाहु ला यहदी अल कौमज़्ज़ालिमीन, वल्लाहु और अल्लाह, ला यहदी वो हिदायत नहीं देता है, अल कौम नसब की फॉर्म में आया है, तो अल कौम जो है ये लफ्ज देखने में वाहिद है लेकिन मफहूम जमा का देता है, इसलिए हम 4 उंगलियों का इशारा ही करेंगे। और ये हमें पता चल रहा है ज़ालिमीन से, जो इसकी सिफत है वो जमा की फॉर्म में आ रही है, तो इसका मतलब ये हुआ कि अल कौम भी जमा के तौर पर आ रहा है। तो वल्लाहु ला यहदिल कौमज़्ज़ालिमीन, वल्लाहु ला सॉरी वल्लाहु ला यहदिल कौमज़्ज़ालिमीन। दूसरा जुमला फ़इन्नल्लाह ला यरदा अनिल कौमिल फ़ासिकीन, पस इन्नल्लाह बेशक अल्लाह, ला यरदा नहीं राजी होता, अनिल कौमिल फासिकीना फासिक गुनहगारों की कौम से, गुनहगार कौम से। यहाँ जालिम कौम लिखा हुआ है, जालिम नहीं, फासिक का मान गुनहगार और नाफरमान है। तो फ़इन्नल्लाह ला यरदा अनिल कौमिल फासिकीना, अब यहाँ पर कौम से पहले अन आ गया है तो इसलिए ये जर वाली हालत में आ गया, अल कौमिल फासिकीना। आलू उन्होंने कहा, इन्ना बेशक हम सब, उर्सिलना हम भेजे गए हैं, हमें भेजा गया है, इला कौमिम मुजरिमीना, ये भी जर वाली हालत में आ गया, आलू इन्ना उर्सिलना इला कौमिम मुजरिमीना, उन्होंने कहा बेशक हम भेजे गए हैं मुजरिम कौम की तरफ। तो दोहराइए, वल्लाहु ला यहदिल कौमज़्ज़ालिमीन, अल्लाहु ला यहदिल कौमज़्ज़ालिमीन, फ़इन्नल्लाह ला यरदा अनिल कौमिल फ़ासिकीन, फ़इन्नल्लाह ला यरदा अनिल कौमिल फ़ासिकीन। क़ालू इन्ना उर्सिलना इला कौमिम मुजरिमीन, क़ालू इन्ना उर्सिलना इला कौमिम मुजरिमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, कुरान से मिसालें भी हो गई, कॉन्सेप्ट भी अल्हम्दुलिल्लाह हमने समझ लिया। तो इसके साथ ही हमारा ये लेसन मुकम्मल हुआ। चलने आगे, इसको ख़त्म करने से पहले, ब्रेक से पहले एक क्विकली समझ लें कि 4 बातों में सिफत वाली जोड़ी, 4 बातों में 2 इसम होंगे, 2 इसम और जिन्स, अदद, वसत और एराब, इन चारों में मुकम्मल सेम होंगे। जिनसे मुराद मुज़क्कर या मुअन्नस, अदद से मुराद वाहिद जमा, वसत से मुराद मारिफा नकिरा और एराब से मुराद रफा, नसब और जर की हालत। इन 4 चीजों में दोनों एक जैसे होंगे, दोनों इसम एक जैसे हों तो सिफत की जोड़ी बनेगी। ठीक है जी। और सिफत की जोड़ी में पहला इसम मौसूफ कहलाता है, इसको मौसूफ कहा जाता है, और दूसरे इसम को सिफत कहा जाता है। ठीक है जी, तो ये रूल याद रखिए जी। सर ये अब हमने अभी जो हमने पढ़ा ना अल कौम, इसको हमने साथ इसकी जो सिफात आई वो फासिकीन या जो भी,
तो सर कौम तो वाहिद नहीं होता, इसकी जमा अक़वाम नहीं होता? अच्छा, कौम, गुड क्वेश्चन, अच्छा आपने ऑब्जर्वेशन, आपने अच्छा देखा इसको। कौम जो है लफ्ज तो वाहिद है लेकिन इसका मफहूम जमा वाला है, तो इसलिए ऐसी कुछ अल्फाज ऐसे हैं अरबी में कि जिनका लफ्ज तो वाहिद है लेकिन उसका मफहूम और माना जमा वाला है, तो इसलिए उसको जमा के तौर पर ही देखा जाता है। मसलन एक उसमें से कौम है, इसी तरह एक लफ्ज आता है रहतुन, ये भी 3 से लेकर 10 तक लोगों के गिरोह को रहत कहा जाता है, तो इसको भी जमा के तौर पर लिया जाता है। कौम भी एक आदमी से कौम नहीं बनती है, कौम एक लोगों की कसीर तादाद होगी तो उसको कौम कहा जाएगा। तो चूंकि इसका मफहूम और माना जमा वाला है, तो इसलिए ऐसे अल्फाज को कहा जाता है ये इसमें जमा है, जमा का नाम है इसमें जमा, यानी एक्चुअल में तो ये वाहिद ही है लेकिन चूंकि मफहूम ये जमा का दे रहे हैं तो इसलिए इनको हम जमा की तरह ही इनके साथ हम जो वो मामला जो भी होगा हम करेंगे। ठीक है सर, जज़ाक। ठीक है, ओके जी, हम लेते हैं ब्रेक 20 मिनट की। तो अभी मेरे पास जो है वो टाइम हो रहा है 7:25, तो 7:45 पे इंशाल्लाह हम वापस आएंगे और अपना दूसरा लेसन इंशाल्लाह और अजीज शुरू करेंगे। सर क्या मुमकिन है कि ईशा की नमाज 7:45 बजे है तो हम 20 मिनट ये लगा लें, उसके बाद ब्रेक 7:45 बजे कर लें? अच्छा, ये भी है, अगर सब लोग एग्री हैं तो हम दूसरा लेसन शुरू कर लेते हैं और नमाज की ब्रेक थोड़े बाद में कर लेते हैं। एग्री सर, एग्री। जी सर, सब एग्री हैं? चलें जी, ठीक है, फिर दूसरा लेसन शुरू करते हैं। दूसरा लेसन है 18B, इसमें आयत नंबर 123, 122 और 123 है। हम चलते हैं इशारात की तरफ डायरेक्ट। तो इशारात हैं इस सफ़े के, राजी ना होंगे यहूद व नसारा, जो हम पढ़ चुके हैं। बनी इसराइल, याद करो नेमतें और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आजमाइश और कामयाबी, बैतुल्ला और शहर मक्का। राजी ना हो यहूद व नसारा, बनी इसराइल, याद करो नेमतें, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आजमाइश और कामयाबी, बैतुल्ला और शहर मक्का। राजी बनी इसराइल, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, बैतुल्ला। राजी बनी इसराइल, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, बैतुल्ला। राजी बनी इसराइल, इब्राहीम अलैहिस्सलाम, बैतुल्ला। तो बनी इसराइल को फिर से कहा जा रहा है कि अपनी नेमतें याद करो, और ये इशारा अगर आपको याद हो तो हम एक दफा पहले भी पढ़ चुके हैं, आई थिंक कोर्स 3 में पढ़ा था या कोर्स 2 के आखिर में। तो बनी इसराइल से लंबा खिताब करने और उन्हें उनका माजी याद दिलाने के बाद अल्लाह ताला उन्हें फिर से एहसान याद दिला रहा है कि तुम जो है वो अल्लाह की नेमतों को याद करो। तो कोर्स 3 में आई थिंक ये आयत पहले आ चुकी हैं। तो असबाब क्या है? दूसरी तमाम कौमों के मुकाबले में बनी इसराइल को मुंतखब किया गया, जहाँ ये उन पर अल्लाह का एक बहुत बड़ा इनाम था, वहीं पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी थी कि अल्लाह के पैगाम की पैरवी करनी है। अल्लाह के इनामात को याद करने से हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करने और उसके अहकाम की पैरवी करने में हिम्मत और मदद मिलती है। और क़यामत के दिन बहुत सख्त होगा, उस दिन अल्लाह के अलावा कोई मदद करने वाला ना होगा। उस दिन को याद रखने से गलत जज्बात और ख्वाहिशात पर काबू पाने में मदद मिलती है। ये अल्फाज हैं और इसमें कोई नया लफ्ज नहीं है क्योंकि ये आयत पहले गुजर चुकी हैं। ठीक है जी, तो इसलिए हम इस पर कोई ज्यादा जो है वो टाइम नहीं लेंगे, तिलावत, तर्जुमा और शरह देखते चले जाएंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। या बनी इस्राईल अज़्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ए बनी इसराइल, तुम याद करो मेरी उस नेमत को जो मैंने इनाम की तुम पर, और ये कि मैंने तुम्हें फजीलत दी ज़माने वालों पर, जहानों पर। तो या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, 3 अल्फाज हैं। या बनी इसराइल, ए इसराइल के बेटो। उज़कुरू, तुम सब याद करो, निअमती, मेरी नेमत को, अल्लती, वो जो,
अनअमतु मैंने इनाम किया, अलैकुम तुम सब पर, व अन्नी और ये कि मैंने, फद्दलतुकुम मैंने फजीलत दी तुम सबको, अलल आलमीना तमाम जहानों पर, बाकी ज़माने वालों पर तुम्हें फजीलत दी। तो बहुत से तारीखी वाक़यात बयान करने के बाद अल्लाह ताला दोबारा बनी इसराइल को अपने एहसानात याद दिला रहा है। अल्लाह ने उनमें कई नबियों को भेजा और उनमें से बाज़ को बादशाह और हाकिम भी बनाया। ये सारे इनामात उन्हें न ही उनकी ज़ाती मेहनत की वजह से मिले थे और न ही वो उनके अंदर कोई ऐसा कमाल था जिसके वो मुस्तहिक थे, बल्कि ये इनामात सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की रहमत और अल्लाह के फजल की वजह से ही मिले थे। तो हम पर भी अल्लाह के बहुत से इनामात हैं जिसके लिए हमारे अंदर कोई क्वालिटी नहीं थी जिनकी वजह से हमें वो इनामात मिलते, लेकिन अल्लाह ने हमें बहुत से इनामात अता फरमाए हैं। अल्लाह के इनामात को याद रखना हमको अल्लाह से करीब होने, मुखलिस बनने और उसका फर्मा बरदार बनने में मदद देगा। और अल्लाह के अहकाम की पैरवी करके अल्लाह का शुक्र अदा करने की बजाय वो तकब्बुर पर उतर आए। उन्होंने अल्लाह के पैगम्बरों का और उसके अहकाम का मजाक उड़ाया, अपनी बेकार रस्मों और खुराफात पर फख्र करने लगे। उन्हें तो चाहिए था कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम कबूल करते, लेकिन उसके बजाय वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुखालिफ बन गए। अनफॉर्चुनेटली हम पर भी जो इनामात हैं उन सारे इनामात में से जो है वो हमें भी बहुत से इनामात दिए गए हैं। तो बनी इसराइल को भी जिस तरह इनाम दिए गए थे ऐसे हमें भी बहुत से इनामात दिए गए। और सबसे अहम इनाम ये कि हमें कुरान अता किया गया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में रखा गया और इस उम्मत की तारीफ की गई, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, तुम बेहतरीन उम्मतों के लोगों के नफ़ा के लिए निकलते हो, निकाले जाते हो। तो ये सारी जो इनामात और एजाज़ात अल्लाह की रहमत और फजल से हमें मिले हैं, तो ये जहाँ पर इनाम और फजल है वहीं पर एक जिम्मेदारी भी है। खैर उम्मत का हो जाना, बेहतरीन उम्मत का हो जाना सिर्फ एक टाइटल नहीं है कि हमें मिल गया, बल्कि इस खैर उम्मत में शामिल होने के लिए हमें कुछ काम भी करने होंगे जो इस आयत में अल्लाह ने बयान फरमाए हैं कि तअमुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर, कि तुम अमर बिल मारूफ करते हो और नही अनिल मुनकर करते हो, लोगों को भलाई का हुक्म देते हो और बुराई से मना करते हो और अल्लाह पर ईमान रखते हो। तो अगर हम ये काम नहीं कर रहे, सिर्फ इस बात पर हम खुश होकर बैठ गए हैं कि हम आखिरी नबी की उम्मत में आ गए हैं, कुरान के मुखातिबीन में हम आ गए हैं, इसलिए हम तो तमाम उम्मतों में से बेहतर उम्मत हो गए हैं, तो ये हमारी खाम ख्याली और खुशफहमी है। ठीक है जी, हमें बेहतरीन उम्मत का फर्द कामिल बनने के लिए वो काम करने पड़ेंगे जिसकी वजह से इस उम्मत की तारीफ की गई है। अल्लाह ताला हमें वो सारे काम समझने की और सही तरीके से करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोहरा लीजिए तर्जुमे के साथ, या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, उज़कुरू निअमती, तुम याद करो मेरी नेमत को, अल्लती अनअमतु अलैकुम, जो मैंने इनाम की तुम पर, व अन्नी फद्दलतुकुम, और ये कि मैंने तुम्हें फजीलत दी, अलल आलमीन, ज़माने वालों पर। अल्हम्दुलिल्लाह। ये आयत भी पहले गुजर चुकी है, अल्फाज के थोड़े से ऑर्डर के चेंज के साथ। तिलावत सुन लीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जी। पिछली आयत में एक सवाल है, ये जो नेमती जी और उसके साथ अल्लती इस्तेमाल हुआ है, अल्लती क्यों इस्तेमाल हुआ है? नेमतुन मुअन्नस है, अल्लती मुअन्नस लेकिन वाहिद है। नेमतुन बतौर मुअन्नस इस्तेमाल हुआ है, इसलिए अल्लती मुअन्नस इस्तेमाल किया गया। एक क्वेश्चन छोटा सा, वो लफ्ज है वो अन्नी, यहाँ पे के मैं फदल तू ये भी आ गए, उसके बाद तो मैंने दोनों कर देंगे सर। अन्नी यहाँ पे भी मेरे के लिए आया हुआ है, फदल तू भी मेरे के वाले से। तो ये दो मरतबा क्यों आया? जी सर। तो जब किसी चीज का, मफहूम का और लफ्ज का तकरार आता है तो उसका एक बड़ा फायदा ये होता है कि उसमें
ताकीद और एम्फेसिस पैदा करना मकसूद होता है। ठीक है जी। एक ये था कि सिंपल वे में कह देते अल्लती अनामतु अलैकुम व फद्दलतुकुम अलल आलमीन, तो ये एक नॉर्मल जुमला होता। लेकिन अन्नी फद्दलतुकुम जब कहा तो अन्ना खुद ताकीद के लिए है, फिर अन्ना के साथ जब ये आता है तो ये जुमला इस्मिया में जाता है। हमने अभी पढ़ा है अन्ना के बाद उसका एक इसम आएगा और एक उसकी खबर होगी, तो अन्ना का इसम हो जाएगा और जुमला इस्मिया जो है वो उसके अंदर भी ताकीद पैदा होती है। और फिर फद्दलतुकुम में दोबारा से अना का और मेरे करने का तकरार आया, तो ये तकरार ताकीद पैदा करने के लिए है कि ये जितनी भी नेमतें तुम्हें मिली हैं, जितने भी एजाजात और इनामात तुम्हें मिले हैं, ये तो कोई तुम्हारा कमाल नहीं था, बल्कि ये सब का सब मेरा फजल और जो है वो मेरी रहमत थी। तो ताकीद और एम्फेसिस मकसूद होता है, इस वजह से इस तरीके से जुमला लाया जाता है। दूसरी आयत की तिलावत सुन लीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वत्तक़ू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिन्हा अदलुन वला तंफ़अुहा शफ़ाअतुन वला हुम युनसरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। और डरो उस दिन से कि जिस दिन न बदला होगा कोई शख्स किसी शख्स के लिए और न कबूल किया जाएगा उससे कोई मुआवजा और न उसे नफा देगी कोई सिफारिश और न ही उन सब की मदद की जाएगी। यही आयत अल्फाज के ऑर्डर में थोड़ी सी तब्दीली के साथ पहले भी आ चुकी है। वत्तकू व इत्तकू, और तुम सब डरो, यौमन, उस दिन से, ला तजजी। अब ये भी ला तजजी कौन सा है? तजजी अंता वाला है या हिया वाला है? अंता ला तजजी है या हिया ला तजजी? जी हिया। क्यों हिया है? नफ्सुन के लिए, नफ्सुन की वजह से। माशाल्लाह, आप लोग क्वालिफाई कर गए हैं किसी 7 में जाने के लिए, तो परसों क्लास है उसमें आप लोग आ सकते हैं। माशाल्लाह, मबरूक। ला तजज़ी, न बदला होगा, नफ्सुन, कोई जान, कोई शख्स, अन नफ्सिन, किसी शख्स के लिए या किसी शख्स के जुर्म के बदले में, शैअन, कुछ भी, वला युक़बलु, और ना कबूल किया जाएगा, फ़ेल मजहूल, और ना कबूल किया जाएगा, मिन्हा, उससे, अदलुन, कोई मुआवजा, कोई बदल, कोई जो है वो उसको कंपनसेशन नहीं दी जाएगी, कंपनसेशन कबूल नहीं की जाएगी, कंपनसेट नहीं कर सकेगा। वला तनफ़अुहा, और ना नफा देगी उसको, ला तनफ़अुहा, ला तनफ़अुहा, नहीं नफा देगी उसको, क्या? शफ़ाअतुन, कोई सिफारिश, वला हुम युनसरून, और ना वो सब मदद किए जाएंगे, ना उन सब की मदद की जाएगी। तो अपनी तवज्जो भटकने मत दीजिए, क़यामत के दिन को हमेशा निगाहों के सामने रखिए। अगर कोई इंसान आखिरत के दिन को याद रखेगा तो शैतान उसे कभी गुमराह नहीं कर सकेगा और वो हमेशा हक की पैरवी करेगा, चाहे वो कितना ही मुश्किल क्यों ना हो या उसकी ख्वाहिशात के खिलाफ ही क्यों ना हो। अल्लाह ताला हमें भी आखिरत के दिन को याद रखने की तौफीक अता फरमाए। उस दिन की कैफियत बताइए अल्लाह ने, सिफात के, उस दिन कोई इंसान किसी दूसरे की जगह जिम्मेदार नहीं ठहराया जाएगा, दौलत काम नहीं आएगी और कोई सिफारिश नहीं आएगी, फायदा नहीं देगी, और अल्लाह की इजाजत के बगैर कोई भी ताकत कुछ भी मदद ना कर सकेगी। तो ये इस तरीके से हमारे कुछ सहारे हैं जिनसे हम सहारा लगाकर बैठे हुए हैं। बाज़ औक़ात हम कोई गलत काम नहीं करना चाहते लेकिन कोई दूसरा कहता है तुम करो, कल अगर क़यामत में तुम पकड़े गए तो मैं जवाब दे दूं, तो उस दिन कोई जवाब नहीं होगा। ला तज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उख़रा, ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैया, कोई किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा, कोई किसी के लिए जो है वो बदला नहीं दे सकेगा। दौलत काम नहीं आएगी, ये तो अंडरस्टूड है कि वहां पर जो चलने वाला सिक्का है वो दौलत नहीं है बल्कि अमल है। अगर अमल दुरुस्त होंगे तो अमल, किसी की जो है वो गलती होगी तो उस गलती को सुधारने के लिए या उस गलती का मुदावा करने के लिए अमल एज ए प्राइस देना पड़ेंगे। सिफारिश फायदा नहीं देगी। ये हमारी सबसे बड़ी एक जो है वो खुशफहमी है कि हम लोग
اس بات کو ذہن میں بٹھا کر بیٹھے ہیں کہ ہماری تو سفارش ہو جائے گی، ہم تو بچ جائیں گے. یاد رکھیے سفارش فائدہ، اللہ نے قرآن میں دوسری جگہ ارشاد فرمایا ہے کہ کوئی بھی آدمی اس دن بول نہیں سکے گا جب تک کہ اس کو اجازت نہ دی جائے، اور جب اس کو اجازت ملے گی تو بھی وہ بات کرے گا تو سیدھی اور درست بات کرے گا. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری سفارش کریں، ہمارا قرآن ہماری سفارش کرے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری سفارش کریں، تو ہمیں اپنے اندر وہ جو ہے وہ ایبلٹی پیدا کرنی ہوگی، ایلیجیبل اپنے آپ کو بنانا ہوگا تاکہ ہم وہ سفارش اویل کر سکیں. اگر ہم ساری زندگی اپنے خواہشات پر چلتے رہیں، لوگوں کے اور خاندان کے اور رسوم و رواج کی پیروی کرتے رہیں اور اس امید پر بیٹھے رہیں کہ ہماری سفارش ہو جائے گی، تو یہ ہماری غلط فہمی ہے. ٹھیک ہے جی. اور اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی بھی طاقت کچھ بھی مدد نہ کر سکے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن اللہ رب العزت زمین کو اپنی مٹھی میں لے لے گا اور آسمان کو اپنے دائیں ہاتھ میں لپیٹ لے گا، پھر فرمائے گا میں بادشاہ ہوں، کہاں ہے زمین کے بادشاہ؟ اللہ اکبر. اللہ رب العزت اپنے پورے جلال کے ساتھ موجود ہوں گے، سب جو ہے وہ مردہ حالت میں پڑے ہوئے، اور اس وقت اللہ رب العزت اپنی کبریائی اور طاقت کا اعلان کرتے ہوئے کہیں گے این الملوک، بادشاہ کہاں ہیں؟ اور پھر اللہ رب العزت کی طرف سے اعلان ہوگا لمن الملک اليوم، آج بادشاہی کس کی ہے؟ اور پھر اللہ رب العزت خود ہی جواب دیں گے للہ الواحد القہار، ایک اکیلے اللہ کی بادشاہی ہے. اے اللہ اس دن کی ہولناکی میں ہم سب کی دستگیری فرما اور ہم سب کو اپنے رحم کے اور اپنے عرش کے سائے کے نیچے جگہ عطا فرما. ٹھیک ہے جی. ایک دفعہ لفظی ترجمے کے ساتھ پڑھ لیں پھر بریک کرتے ہیں. وَاتَّقُوا يَوْمًا، اور ڈرو اس دن سے، لا تجزی نفس، نہ بدلہ ہوگا کوئی شخص، عن نفس شیئا، کسی شخص کے لیے کچھ بھی، ولا يقبل منها عدل، اور نہ قبول کیا جائے گا اس سے کوئی معاوضہ، ولا تنفعها شفاعت، اور نہ اسے نفع دے گی کوئی سفارش، ولا هم ينصرون، اور نہ ان سب کی مدد کی جائے گی. الحمدللہ. یہاں ہم لیتے ہیں ایک بریک، نماز کے بعد ہم انشاءاللہ دوبارہ آئیں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیا سب لوگ آ گئے ہیں جی؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. الحمدللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آواز آ رہی ہے؟ الحمدللہ. جی ہمارا آیات مکمل ہو چکی تھیں بمحاورہ ترجمہ. دیکھ لیجئے. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. اے بنی اسرائیل میری نعمت یاد کرو جو میں نے تم پر کی، اور یہ کہ میں نے تمہیں زمانے پر فضیلت دی. اور اس دن سے ڈرو جس دن کوئی شخص بدلہ نہ ہو سکے گا کسی دوسرے شخص کا کچھ بھی، اور نہ اس سے کوئی معاوضہ قبول کیا جائے گا، اور نہ اسے کوئی سفارش نفع دے گی، اور نہ ان کی کوئی مدد کی جائے گی. اسباق دوسری تمام قوموں کے مقابلے میں بنی اسرائیل کو اللہ نے منتخب کیا. یہ جہاں ان پر اللہ کا انعام تھا، وہیں ایک بڑی ذمہ داری بھی تھی کہ اللہ کے پیغام کی اور اللہ کے حکم کی پیروی کرنی ہے. تو اللہ کے انعامات کو یاد کرنے سے ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنے میں اور اس کے حکم ماننے میں مدد ملتی ہے. قیامت کے دن بہت سخت ہے. اس دن اللہ کے علاوہ کوئی مدد کرنے والا نہ ہوگا. اس دن کو یاد رکھنے سے ہم غلط قسم کے خواہشات اور جذبات پر قابو رکھنے میں ہماری مدد ہوگی. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. تو ان آیات کی روشنی میں ہم اللہ سے دعا مانگتے ہیں کہ اے اللہ ہم سب کو اپنا شکر گزار اور فرما بردار بندہ بنا، اور قیامت کے دن صرف ہمیں اپنے ہی فضل و کرم سے جنت میں داخلہ عطا فرما. آمین. آئندہ کی پلاننگ کہ انشاءاللہ میں اللہ کے انعامات و احسانات یاد رکھوں گا، خاص طور پر جب بھی الحمدللہ کہوں اور اللہ کا ذکر کروں تو اللہ کے انعامات کو ذہن میں ضرور تصور میں لاؤں گا.
अस्मा और अफ़ाल में देखें तो निअमती, निअमतुन, इसकी जमा निअमुन आती है, निअमतुन, और इसकी जमा निअम, निअमत को कहते हैं। आलमीन जमा है, इसका वाहिद आलम आता है, और अगर ये आलम आलमुन हो तो आलमून होगा, और आलमिन हो या आलमन हो तो फिर आलमीन होगा। ठीक है जी। यौम कई दफा आ चुका, अय्याम इसकी जमा है, और नफ्स की जमा अनफुस या नुफूस दोनों जमा इस्तेमाल होती हैं। उसके अलावा और इसमें शई उन आ रहा है तो शई की जमा अशिया। ठीक है जी। और सेहतमंद अफ़आल में उज़कुरू आ रहा है, नसरा के पैटर्न से ज़करा यज़कुरू, उज़कुर ज़ाकिर, मज़कूर ज़िक्र। और युक़बलु फ़ेल मजहूल है तो इसका मारूफ आएगा क़ाबिला यक़बलु, इक़बल समिआ का पैटर्न, क़ाबिल मक़बूल, क़बूल या क़बूल दोनों मस्तर इस्तेमाल होते हैं इसके। तनफ़अु, नफ़अ यनफ़अु फ़तह का पैटर्न, नफ़अ यनफ़अु, इनफ़अ नाफ़िअ मनफ़ूअ, नफ़अुन नफ़ा देना, नफ़ा पहुंचाना। शफ़ाअतुन फ़तह का पैटर्न, शफ़अ यशफ़अु, इशफ़अ शाफ़िउन, मशफ़ूउन, शफ़ाअतुन सिफारिश करना, शफ़अ उसने शफ़ाअत की, सिफारिश की। और युनसरून मजहूल है, युनसरून तो मारूफ यंसुरूना होगा, नसरा यंसुरु, उनसुर नासिर, मंसूर और नस्र मदद करना। मजीद फीही में कमजोर अफ़आल में ला तजज़ी तो हदा यहदी की तरह टेबल है, जज़ा यजज़ी, इजज़ी, जाज़िन मजज़ियुन, जज़ाउन बदला देना। मजीद फीही में अनअमतु अस्लमतु की तरह तो अनअमा युनइमु, अनइम, अस्लमा युस्लिमु, अस्लिम। अनअमा युनइमु, अनइम, मुनइमुन, मुनअमुन, इनआमुन इनाम देना, नेमत अता करना। फद्दलतुकुम अल्लमतु, फद्दलतु अल्लमतु, अल्लमा का पैटर्न तो फद्दला युफद्दिलु, फद्दिल, मुफद्दिलुन, मुफद्दलुन, तफदीलुन फजीलत देना, बरतरी देना। इत्तकू इख्तलाफा का पैटर्न वाव, काफ और या मादे के अल्फाज थे। असल में ये बना था इवतका, तो वाव पढ़ना मुश्किल था इसलिए वाव को ता से कन्वर्ट कर दिया और फिर दो ता इकट्ठी हो गई तो उनको मर्ज कर दिया, तो ये बन गया इत्तका, यत्तकी, इत्तकी, मुत्तकिन, मुत्तकन, इत्तिकाउन डरना। इत्तका वो डरा। सर ये तकवा इसका मजदर नहीं होगा? तकवा नहीं, तकवा भी जो है वो इसका मस्दर के तौर पर नहीं आएगा, बल्कि तकवा इससे एक और टर्म हम पढ़ेंगे आगे चलकर जिसको कहते हैं कुछ डिराइव्ड नाउन्स होते हैं फेल से, वो उसमें से आएगा। सही, ठीक, माना वही है, इसका भी डरने वाले। तो ये अफ़आल थे, और उसके अलावा इसमें कोई और ऐसा जो हम ग्रामर पढ़ चुके हैं उसमें से इस्तेमाल नहीं हुआ। अगर हम देखना चाहें तो जो जोड़ियों को हमने देखा है, तो जोड़ियों में से कोई जोड़ी अगर हमें यहाँ पर नजर आ रही हो तो एक जोड़ी नजर आ रही है अन नफ्सिन, जार मजरूर की जोड़ी है। अलल आलमीना, ये भी जार मजरूर की जोड़ी है। ठीक है जी, तो ये हमारा कुरान वाला हिस्सा अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हुआ। हम चलते हैं अपने आखिरी ग्रामर वाले पोर्शन की तरफ। 18B तीसरी जोड़ी हम पढ़ेंगे आज, इशारे वाली। सबक में हमने इशारे वाली जोड़ी पढ़नी है। सर एक छोटा सी चीज पूछ सकता हूँ? जी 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 सर प्लीज। तो ये जो पॉइंटर के बारे में है कि ये आयात हमें किसी 3 में भी पढ़ी और वहाँ पे इन्हीं आयात का जो पॉइंटर है वहाँ पे लिखा हुआ है कि जी उस दिन से डरो। जी, तो यहाँ पे पॉइंटर चेंज हो गया है
تو इसके बारे में कोई आप कहना चाहेंगे? वहां पर जो था वहां पर था ये एक इस आयत को अलग से एक पॉइंटर बनाया गया था, उस दिन से डरो, जबकि यहाँ पर ये दूसरे पॉइंटर के साथ मिलाया हुआ है, बनी इसराइल याद करो नेमतें। तो वो एक ही के वहां पर दो अलग अलग थे, यहाँ पर एक ही को लाया, तो इसलिए जो मेन आयत शुरू हो रही है, शुरू में पहली उस आयत का पॉइंटर रखा गया है। तो इसमें मतलब कोई ये पॉइंटर्स जो हैं ये कोई ऐसे नहीं है कि जो यहाँ आगे हैं वही बस रहने चाहिए, बल्कि इसको हम कह सकते हैं ये फ्लेक्सिबल है कि अगर हमें उस अंदाज से याद रहे तो भी हम वो याद कर लें, सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए पॉइंटर्स। तो ठीक ठीक, थैंक यू। इस सबक में हमने तीसरी जोड़ी पढ़नी है, इशारा और इस्म, यानी एक इशारे वाला इस्म होगा और एक दूसरा इस्म जिसकी तरफ इशारा कर रहे हैं। हम सर्फ और नहव पढ़ रहे हैं। सर्फ हरूफ से अल्फाज बनाने को कहते हैं, और नहव में हम सीखते हैं कि अल्फाज को मिलाकर जुमले कैसे बनाए जाते हैं, या अल्फाज से जोड़ियां और फिर जोड़ियों और अल्फाज से जुमले किस अंदाज से बनाए जाते हैं। और नहव में लफ्ज के आखिरी हर्फ की हरकत से मुताल्लिक बात की जाती है कि तनवीन कब आएगी, पेश ज़बर ज़ेर कब आएगी, यानी लफ्ज का जुमले में जो रोल होगा उस रोल के मुताबिक उसके आखिरी हर्फ की हरकत में तब्दीली आएगी। 4 किस्म के जुमले हम पढ़ चुके हैं। जुमला इस्मिया अल्लाहु गफूरुन, जुमला इस्मिया इन्ना के साथ इन्नल्लाह गफूरुन, जुमला इस्मिया काना के साथ कान अल्लाहु गफूरन, और जुमला फेलिया खलक़ल्लाहुल अर्द। और उसके अलावा हमने 4 जोड़ियां पढ़नी है, जिनमें से 2 हम मुकम्मल कर चुके हैं। हरफ जर वाली जोड़ी, यानी एक हर्फ हो और उसके बाद इस्म हो, तो फिल अर्दी जार मजरूर की जोड़ी, बैतुन कबीरुन सिफत की जोड़ी, और आज हमने तीसरी जोड़ी पढ़नी है इशारे वाली। तो इशारा हाजा हाउलाई जालिका उलाइका, और इसी तरह हाजिही हाउलाई तिलका उलाइका, ये इशारात के इसम हम पढ़ चुके हैं। तो इनको हम जानते हैं पहले से, हाजा हाउलाई को ये जब किसी इसम की तरफ, किसी चीज की तरफ इशारा करते हुए बोलते हैं तो आप ये लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, हाजल बैतु, हाजल किताबु, हाजल कलमु। तो चूंकि जिस चीज की तरफ इशारा कर रहे हैं तो अब वो चीज आम नहीं रही बल्कि खास हो जाती है, इसलिए उसके शुरू में अल लगाया जाता है। तो गोया ये इशारे वाली जोड़ी की एक पहचान है। एक तो ये कि उसमें इशारे वाला इसम आएगा कोई हाजा हाउलाई वगैरह में से, और दूसरा उसके बाद जो इसम है जिसकी तरफ इशारा करना मकसूद है उस इसम के शुरू में अल लगा हुआ होगा, यानी अलिफ लाम होगा, यानी हाजल बैतु होगा तो ये इशारे की जोड़ी होगी। लेकिन अगर ये अल के बगैर होगा, हाजा बैतुन होगा, तो फिर ये इशारे वाली जोड़ी नहीं कहलाएगी। ये बात समझ में आई आप लोगों के? जी सर। जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो अगर ये हाजा बैतुन होगा तो फिर ये इशारे की जोड़ी नहीं होगी, बल्कि फिर ये हो जाएगा हाजा बैतुन, ये घर है, फिर ये जुमला इस्मिया बन जाएगा। तो अल के साथ जब आएगा तो फिर ये इशारे वाली जोड़ी होगी हाजल बैतु, और ये जोड़ी उस वक्त इस्तेमाल की जाती है कि जब किस के बारे में जो है वो या कौन सा के बारे में सवाल किया जाए। तो हाजा चूंकि इशारे का जो इसम है इसकी कोई हालत तब्दील नहीं होती, ये हमेशा एक ही हालत में रहेगा। इसकी रफा की हालत भी हाजा, नसब की हालत भी हाजा, जर की हालत भी हाजा ही रहेगी, इसमें कोई तब्दीली नहीं आती। तो इसलिए जब हम बोलेंगे तो हाजा पे इशारा हम नहीं करेंगे, सिर्फ अलबैत यानी उस इसम पर इशारा करेंगे जहां पर तब्दीली हमें नजर आ रही है। तो हाजा पे हम इशारा, यानी 2 इशारे नहीं होंगे बल्कि एक इशारा होगा सिर्फ। तो रफा की हालत में हम बोलेंगे हाजल बैतु, रफा की हालत हाजल बैतु, नसब की हालत हाजल बैता, नसब की हालत हाजल बैता, जर की हालत हाजल बैती, जर की हालत हाजल बैती। जुमलों के अंदर अगर इस्तेमाल करें तो बैती
हाजल बैतु मेरा घर, ये घर है। हाजल बैतु, बैती, हाजल बैतु मेरा घर, ये वाला घर है। रआ ज़ैदुन हाजल बैता, ज़ैद ने देखा ये वाला घर। रआ ज़ैदुन हाजल बैता, ज़ैद ने ये घर देखा। और ज़ैदुन फी हाजल बैती, ज़ैदुन फी हाजल बैती, ज़ैद इस घर में है। बोलिए रफा के साथ, बैती हाजल बैतु, रआ ज़ैदुन हाजल बैता, ज़ैदुन फी हाजल बैती। सर एक सवाल है। जी जी सर। बैती हाजल बैतु, ये मुकम्मल सेंटेंस होगा? है का मफहूम कहाँ से आ रहा है सर? हाजल बैतु का तो मतलब है ये घर। जी, मेरा ये घर, बैती मेरा घर, हाजल बैतु ये है, ये वाला घर है। इसको अगर हम बैती को आखिर में ले जाएं, हाजल बैतु ये वाला घर, बैती मेरा घर है, तो क्या सेंस बनता है सर? जी सर बिल्कुल बनता है। सिर्फ इसकी तरतीब और ऑर्डर को चेंज कर दिया है। बैती जो बाद में था उसको पहले ले आए हैं। तो बैती मेरा घर, हाजल बैतु ये घर है। ठीक है, थैंक यू सर। ठीक है जी। तो अब अल मुस्लिम के साथ अगर करेंगे तो हाजा में एक अलामत चूंकि तब्दील हो रही है तो एक इशारा है। रफा की हालत होगी हाजल मुस्लिमु, नसब की हालत हाजल मुस्लिमा, जर की हालत हाजल मुस्लिमी। रफा की हालत हाजल मुस्लिमु, नसब की हालत हाजल मुस्लिमा, जर की हालत हाजल मुस्लिमी। जुमलों में अगर रखें तो जा आया, कौन आया? हाजल मुस्लिमु, ये मुस्लिम आया, ये मुसलमान आया। जा हाजल मुस्लिमु, आया ये मुसलमान। रआ ज़ैदुन, ज़ैद ने देखा, हाजल मुस्लिमा इस मुसलमान को। रआ ज़ैदुन हाजल मुस्लिमा, ज़ैद ने देखा इस मुसलमान को। समिअ ज़ैदुन, ज़ैद ने सुना, मिन हाजल मुस्लिमी इस मुसलमान से, या इस मुसलमान को सुना। समिअ ज़ैदुन मिन हाजल मुस्लिमी। बोलिए रफा के साथ, जाआ हाजल मुस्लिमु, नसब की हालत में रआ ज़ैदुन हाजल मुस्लिमा, जर की हालत में समिअ ज़ैदुन मिन हाजल मुस्लिमी। अल्हम्दुलिल्लाह। और जमा के साथ अगर इसको लाएंगे तो हाजा की जगह आ जाएगा हाउलाई। हाजा वाहिद सिंगुलर के लिए तो जमा हाउलाई हो जाएगा, जो हमने किया था QC1 में, हाजा हाउलाई। और अल मुस्लिम सिंगुलर था तो जमा के साथ इसकी भी जमा आ जाएगी अल मुस्लिमून, तो ये आ जाएगा हाउलाइल मुस्लिमूना। और हाउलाई भी चेंज नहीं होता है, तो हाउलाई पे एक इशारा होगा, सिर्फ हाउलाई का इशारा हम नहीं करेंगे। हाउलाइल मुस्लिमूना, नसब के साथ ये आ जाएगा हाउलाइल मुस्लिमीना, और जर के साथ आ जाएगा हाउलाइल मुस्लिमीना। ठीक है जी। तो हाउलाई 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 तीनों सूरतों में एक ही है, कोई तब्दीली नहीं आ रही। तो लेकिन मुस्लिमून में तब्दीली है, तो मुस्लिमून पे हम इशारा करेंगे। हाउलाइल मुस्लिमूना रफा की हालत, हाउलाइल मुस्लिमीना नसब की हालत, हाउलाइल मुस्लिमीना जर की हालत। बोलिए रफा की हालत हाउलाइल मुस्लिमूना, नसब की हालत हाउलाइल मुस्लिमीना, और जर की हालत हाउलाइल मुस्लिमीना। अब जुमलों में ले लें, जाआ हाउलाइल मुस्लिमूना, आए ये वाले मुसलमान। जाआ हाउलाइल मुस्लिमूना, आए ये मुसलमान। रआ ज़ैदुन, ज़ैद चूंकि अकेला है तो एक ही उंगली। रआ ज़ैदुन हाउलाइल मुस्लिमीना, देखा ज़ैद ने इन मुसलमानों को। रआ ज़ैदुन हाउलाइल मुस्लिमीना, देखा ज़ैद ने इन मुसलमानों को। समिअ ज़ैदुन मिन हाउलाइल मुस्लिमीना, सुना ज़ैद ने इन मुसलमानों से या इन मुसलमानों को। समिअ ज़ैदुन
मिन हाउलाइल मुस्लिमीना, दोहराएं, रफा के साथ जुमला बनेगा जाआ हाउलाइल मुस्लिमूना, नसब के साथ जुमला बनेगा रआ ज़ैदुन हाउलाइल मुस्लिमीना, और जर के साथ जुमला बनेगा समिअ ज़ैदुन मिन हाउलाइल मुस्लिमीना। अल्हम्दुलिल्लाह। इसी तरह दूर के इशारे हैं ज़ालिका और उलाइका, तो ज़ालिका और उलाइका में भी वही बात है कि ज़ालिका और उलाइका चेंज नहीं होंगे, ज़ालिका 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 एक ही रहेगा। इसी तरह उलाइका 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 तब्दीली नहीं है, इनके बाद वाला जो इसम है वो तब्दील होगा, तो उस पर हम इशारा करेंगे। तो कुरान से मिसालें, औहैना इलैका हाज़ल कुरआना, औहैना हमने वही की, इलैका आपकी तरफ, किस चीज की वही की, हाज़ल कुरआना। अब कुरआना जो है वो नसब की फॉर्म में आया है, तो ये नसब वाला इशारा, औहैना इलैका हाज़ल कुरआना, वही की हमने आपकी तरफ इस कुरान को, यानी इस कुरान की वही की हमने आपकी तरफ। इन्ना हाज़ल कुरआना यहदी, बेशक इन्ना के साथ आया है तो हाजा पे तो कोई एक्शन आएगा नहीं, अल कुरआना पे ये एक्शन जाहिर होगा, इसको नसब देगा। इन्ना हाज़ल कुरआना, बेशक ये कुरान, यहदी हिदायत देता है। इन्ना हाज़ल कुरआना, इन्ना हाज़ल कुरआना यहदी, बेशक ये कुरान हिदायत देता है। दरबना लिन्नासी वलक़द दरबना लिन्नासी फी हाज़ल कुरआनी, अब फी आ गया हरफ जर, लेकिन आगे हाजा खड़ा है जिसमें कोई चेंज नहीं आता, तो अल कुरआन में चेंज आएगा, तो अल कुरआन में हम इशारा करेंगे वलक़द, और अलबत्ता तहक़ीक़, दरबना हमने बयान की, लिन्नासी, तो लिन्नास भी ये जार मजरूर की जोड़ी है, लिन्नासी फी हाज़ल कुरआनी, इस कुरआन में, मिन कुल्ली मसलिन, मिन हरफ जर के साथ भी कुल्ली मजरूर आया हुआ, तो मिन कुल्ली मसलिन, हर तरह की मिसाल बयान की है। एक मरतबा दोहराइए अरबी में, औहैना इलैका हाज़ल कुरआना। सर एक क्वेश्चन है यहाँ पे पहली मिसाल में, जी जी, इलाइका, इलाइका जो है इला हर्फ जर के हवाले से उसका असर नहीं है। अच्छा, आगे चल के हम पढ़ेंगे थोड़ा सा, एक दो लेसन्स के बाद जब ये जोड़ियां पूरी हो जाएंगी, उसके बाद हम पढ़ेंगे कि जार मजरूर की जोड़ी जैसे एक सिंपल इसम के साथ आती है, ऐसे ही बाज़ औक़ात ज़मीरों के साथ आती है, और ज़मीर के साथ जब जार मजरूर की जोड़ी आती है तो उस वक्त क्या एक्शन होते हैं। तो ये इंशाल्लाह एक दो लेसन्स के बाद आ जाएगा टॉपिक, वहाँ इंशाल्लाह क्लियर हो जाएगा। अभी के लिए इतना समझ लें कि कुछ इसम और नाउन्स ऐसे होते हैं कि जिनके अंदर चेंज आता है, और कुछ ऐसे होते हैं जिनमें चेंज नहीं आता। जैसे हाजा में अभी हमने देखा इसमें कोई चेंज नहीं आ रहा, इसी तरह जो ज़मीरें हैं उनमें भी कोई चेंज नहीं आता। तो इलैका हर हाल में का ही रहेगा, वो का से की या कू नहीं होगा, बल्कि हमेशा का ही रहेगा। तो इस वजह से यहाँ पर हमें कोई चेंज नजर नहीं आ रहा। वही एक मरतबा इन जुमलों को दोहराएं, औहैना इलैका हाज़ल कुरआना, हमने वही की आपकी तरफ इस कुरान को। इन्ना हाज़ल कुरआना यहदी, बेशक ये कुरान हिदायत देता है। इन्ना हाज़ल कुरआना यहदी, बेशक ये कुरान हिदायत देता है। वलक़द दरबना लिन्नासी फी हाज़ल कुरआनी मिन कुल्ली मसलिन, और अलबत्ता तहक़ीक़ हमने बयान की है लोगों के लिए इस कुरान में हर तरह की मिसाल। तो दरबना यहाँ पर मिसाल बयान करने के बाद यादी जो है, यादी मंसूब है सर, ये मफूल की जगह पर आ रहा है। नहीं, मंसूब नहीं है, यहदी तो फेल है ना, फेल है। अच्छा ठीक है सर, ठीक। जो इसके मंसूब हालत अगर होती तो यहदिया होता, तो ये यहदी रफ़ा की हालत नहीं है। ठीक है। अच्छा सर, ये जो आखिर में है मिन कुल्ले मसलिन, जी, तो मिन ने तो कुल को जो है जहर की मजरूर बना लिया, ये मसलिन जो है ये
ये भी मजरूर आ गया। सर अभी तीसरी जोड़ी पढ़ रहे हैं ना, एक चौथी जोड़ी आ रही है ना। अच्छा अच्छा अच्छा, चौथी जोड़ी आएगी, वहां पर ये क्लियर हो जाएगा कि मसलन क्यों जर वाला हो गया। सर एक क्वेश्चन है जी सर। सर ये जो नाम होते हैं जैसे मोहम्मद है, तो जी अब अगर हम हाजा कहेंगे तो हाजल अल मोहम्मद हो जाएगा, अल मोहम्मदू हो जाएगा। देखें मोहम्मद के बारे में अगर देखें बात करनी है कि बहुत से मोहम्मद लोग हैं जिनका नाम मोहम्मद है, ठीक, और उसको उसमें से आपने एक बताना है जी कि कौन सा वाला मोहम्मद आया, जी कौन सा वाला ये मोहम्मद आया। तो फिर तो आप कह सकते हैं जा हाजल मोहम्मद, ये वाला मोहम्मद आया। लेकिन उसके बगैर अगर आपने कहना है हाजा मोहम्मद, तो हाजा मोहम्मद में इशारा जो है ना वो आमतौर पर किसी जो पहले से स्पेसिफिक हुआ है उसकी तरफ इशारा किया नहीं जाता। इशारा इसी तरह किया जाता है, ये आदमी ऐसा है, ये लड़का ऐसा है, इस लड़के ने ये किया, इस औरत ने ये किया, इस मर्द ने ये किया, ये किताब ऐसी है, ये कॉपी ऐसी है, ये घर ऐसा है। तो ये ऐसी चीजों के बारे में किया जाता है जो ओपन होते हैं, नकेरा होते हैं, तो उनके बारे में इशारा करके उनमें से किसी खास की बात की जाती है। जो पहले से किसी का नाम है तो उसकी तरफ इशारा करने की जरूरत नहीं होती आमतौर पर। लेकिन जैसे मैंने बताया कि एक जगह है जहां पर 5 लोग हैं जिनका नाम मोहम्मद है, और कोई कहता है जी कि मोहम्मद ने फला काम किया, तो अब सवाल होगा कौन से वाले मोहम्मद ने किया है, तो फिर तो हाजल मोहम्मद कहेंगे और वो इशारे की जोड़ी होगी। लेकिन उसके बगैर अगर हाजा मोहम्मदुन कहेंगे तो वो इशारे की जोड़ी नहीं होगी, वो जुमला इस्मिया बनेगा। और इशारे की जोड़ी के लिए इसीलिए ये जहन में रखें कि इशारे की जोड़ी तब सही होगी जब इशारे वाले इस्म के बाद आने वाले इस्म के शुरू में अलिफ लाम लगा हुआ हो। यानी मारिफा होना जरूरी, मारिफा होना जो है वो अलग चीज है, अलिफ लाम जो है वो होना जरूरी है। अगर अलिफ लाम के बगैर होगा तो भले मारिफा हो, जैसे यहाँ पर कुरान है, कुरान जो है वो वैसे अगर उसको दें एज ए बुक और मुसहफ को सामने रखते हुए तो कुरान मारिफा है, लेकिन हाजा कुरान जो है वो जब कहेंगे तो वो मारिफा तो है, लेकिन वो इशारे की जोड़ी नहीं बनेगी। इशारे की जोड़ी बनाने के लिए अलिफ लाम का होना जरूरी है। जज़ाकल्लाह सर, बहुत शुक्रिया, समझ में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लेसन दोनों कंप्लीट हुए, और आप लोगों से ये रिक्वेस्ट की जाती है अक्सर के अपने लिए भी दुआ किया करें, अपने साथियों के लिए भी दुआ किया करें, हमारे लिए भी दुआ किया करें, और अपने जितना भी आप पढ़ते हैं उसको अप्लाई जरूर किया करें। कुरान की तिलावत मुसहफ से जब भी आप पढ़ रहे हों तो कम से कम 5 मिनट इस अंदाज से पढ़ें कि जो अब तक आपने पढ़ा है उसको ग्रामेटिकली अप्लाई करें कुरान की उन आयात पर जो आप तिलावत कर रहे हैं। इससे आपके सीखने का अमल बेहतर होगा, और जो आप सीख चुके हैं उसकी बार बार रिवीजन होती रहेगी, ताज़ा होता रहेगा, और जो है वो अपनी सारी फैमिली को भी इसमें इन्वॉल्व करें, और अल्लाह से ख़ास तौर पर दुआ मांगते रहा करें कि अल्लाह हम सबको कुरान पढ़ने की, समझने, गौर करने, अमल करने, फैलाने और याद करने की भी तौफीक अता फरमा। आप में से कितने लोग हैं कि जो साथ साथ पढ़ते जा रहे हैं और कुछ याद करते जा रहे हैं? कोई ऐसा है? पिछले बैच में तो एक साहिब थे जिन्होंने QC5 मुकम्मल होने के बाद कॉल की और बताया जी कि QC5 जैसे जैसे मुकम्मल हुआ वैसे वैसे मेरा एक पारा मुकम्मल हिफ्स हो गया, और फिर उन्होंने कहा जी कि मुझसे आप टेस्ट लें। मैंने याद किया। जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा एक पारा मुकम्मल हो गया। माशाअल्लाह सर, जावेद साहब मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं, अल्लाह इसमें मजीद तरक्की और बरकतें नसीब फरमाए। थैंक यू, थैंक यू। सिस्टर तुम्हारा आप कुछ कह रही हैं, आपकी आवाज नहीं आ रही। सर मेरा पिछले होमवर्क के हवाले से एक पॉइंट है जिसमें हमने जो जवाब था वो ला यालमूना लौला युकल्लिमूना अल्लाह, गैर संजीदा लोग जो है चाहते हैं कि हाँ अल्लाह। सर मैंने कहा कि मैं कुछ रिसर्च से अभी मैं आहिस्ता आहिस्ता चल रही हूँ। अच्छा जी, बाबर साहब प्लीज। जी सर, मैं ये कह रहा था पिछले हमारे होमवर्क में एक क्वेश्चन था जिसमें गैर संजीदा लोग चाहते हैं कि अल्लाह हमसे कलाम करे, तो इसका
جبکہ ہماری جو اس کا جواب تلاش کیا اس میں ٹیکسٹ کے اندر، وہ علم نہ رکھنے والے لوگ چاہتے تھے کہ اللہ کلام کرے. اگر یہ بے علم کہیں. جی سر، غیر سنجیدہ کا سوال تھا تو ہمیں کافی مشکل پیش آئی اس کو جواب تلاش کرنے کے لیے، پھر اندازے سے اس کا جواب لکھ دیا. تو اگر یہ کوشچن تھوڑا درست ہو جائے نیکسٹ ٹائم. چلیں ٹھیک ہے، اس کو موڈیفائی کر لیں گے. تھینک یو. ٹھیک ہے جی. اور اگر کسی کا کوئی سوال یا کوئی سجیشن، کوئی کچھ کہنا چاہتا ہے تو. ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر if possible ہوم ورک تھوڑا سا جلدی مل جایا کرے سر. جی انشاءاللہ مل جائے گا. ایکچولی یہ پچھلے 2 ویک سے تھوڑی روٹین ڈسٹرب تھی، اس وجہ سے تھوڑا سا لیٹ ہوا، اس کے لیے آئی ایم سوری. انشاءاللہ صبح جائے گا. سر میں تھوڑا سا لیٹ جوائن کیا ہے، تو پچھلے ہوم ورک وغیرہ بھی مجھے مل سکتے ہیں سر؟ جی سر مل جائیں گے، مل جائیں گے. آپ گروپ میں ایڈ ہو گئے ہیں؟ جی جی میں گروپ میں ہوں. جی جی بس وہ اس پہ دوبارہ سے سارے پچھلے ہوم ورکس کے لنک بھی شیئر کر دیتے ہیں. جی بہت شکریہ. اوکے جی، دعاؤں میں یاد رکھیں سب کو، ایک دوسرے کو بھی. سبحان اللہ و بحمدہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دعا کیا کریں سر. السلام علیکم.